अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाइव की सुबह में मैं सना फैसल आपको खुशामदीद कहती हूँ। और जैसा कि आपको पता है कि 2014 जारी और सारी है, हर किसी ने अपने अपने प्लान्स बनाए होंगे। मैं यही कहूंगी कि जो प्लान्स आपने बनाए हैं 2014 के हवाले से, यकीनन उसको जो है वो पाए तकमील तक पहुंचाइए। अच्छा, आज मैं आपके साथ जो रिसर्च शेयर करूंगी वो सबसे पहले तो उन अफराद के लिए है जो वैसे तो उमूमन हर एक बंदा छोड़ के दूसरा बंदा हाई ब्लड प्रेशर के जो है वो उसमें मुब्तला है, क्योंकि जिस किसी को भी गुस्सा आता है हमारे यहाँ कह दिया जाता है भाई इसका ब्लड प्रेशर तो बड़ा हाई है, इसका ब्लड प्रेशर तो बड़ा हाई है। तो एक को छोड़ के दूसरा बंदा जो है वो इस बीमारी में मुब्तला है। ये एक बीमारी है जो कि बकिया तमाम बीमारियों की जड़ है। शुगर हो गई या और कोई बीमारियां हो गई तो सबसे पहले हाई ब्लड प्रेशर है, उसके बाद दीगर बीमारियां जो है वो उभर के सामने आती है। तो मैं उन लोगों के लिए बात बताऊंगी कि जो हाई ब्लड प्रेशर में मुब्तला जो लोग हैं उनके लिए जो अब नई रिसर्च आई है वो ये है कि वो दालें खाएं, और जिनको काफी हद तक ये मर्ज है वो उसके लिए अब मेडिसिन लेते हैं, दवाइयां लेते हैं, तो वो दवाइयां छोड़ दें, वो पैसे दवाइयों पे मत खर्च कीजिए। क्योंकि अब जो नई रिसर्च जो है वो सामने आई है उसमें ये कहा गया है, कनाडा में हुई ये तहकीक, और इसमें ये बात सामने आई है कि दालों का जो इस्तेमाल है वो हाई ब्लड प्रेशर को काफी हद तक कम करता है। और बनिस्बत इसके कि आप दवाइयां खाएं उससे बेहतर ये है कि आप जो है वो दालें जो है वो अपनी रोजमर्रा के जो खाने हैं उसमें एक फॉर्म, आप ज्यादा ना करें, आप इस तरह कर लें कि आप दिन में एक दफा दाल ले लें, रात में आप भले कुछ और खा लें। तो वो जो मेडिसिन आपको हर खाने के बाद, क्योंकि जो भी मेडिसिन होती है उसका अगर कोई अच्छा इम्पैक्ट आता है तो उसका कोई ना कोई साइड इफेक्ट भी होता है। तो बेहतर ये है कि दालें खाएं। और वैसे भी आपको पता है वैसे दालें भी सस्ती नहीं है, बट ये कि फिर भी एक तो आपका बजट भी थोड़ा कंट्रोल में आ जाएगा, दूसरा ये कि आप हेल्दी भी रहेंगे। तो ये एक पहली रिसर्च जो थी वो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। दूसरा एक बड़ी जबरदस्ती रिसर्च है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आपने उमूमन देखा होगा कि लोग मुख्तलिफ किस्म के डिजाइन की बाइक्स जो है वो तैयार कर लेते हैं। स्पोर्ट्स बाइक होती है, तो पता नहीं कौन कौन सी बाइक्स होती है, मुझे तो नाम भी नहीं पता। बट एक लंदन में एक नई जो है बाइक बनाई गई है, और वो बाइक ये अभी आप स्क्रीन पे पिक्चर भी देख रहे होंगे उसकी, कि बड़ी अजीब तरह की ये बाइक है। वो ऐसा है कि उमूमन जो टायर होता है वो बाइक में लगता है, बट ये बाइक टायर के अंदर ही बनाई गई है। और एक नौजवान इंजीनियर है जिसने ये पहिए के अंदर इंजन लगाकर एक ऐसी अनोखी सवारी जो है वो तैयार की है कि वो जब रोड पे निकलता है तो लोग उसको मुड़ मुड़ कर देखने पे मजबूर होते हैं। और कुछ लोग तो मजाक भी उड़ा रहे होंगे कि भाई ये क्या चीज है, ये क्या चीज है, लेकिन वो कहते हैं ना शौक का कोई मोल नहीं। अच्छा, तीसरी जो मैं रिसर्च आपके साथ शेयर करूंगी वो कुछ इस तरह की है कि हर किसी का फेवरेट कलर होता है। जैसा मेरा फेवरेट कलर है ब्लैक, इसी तरह और भी बहुत सारे लोगों का फेवरेट कलर होता है। तो उमूमन क्या होता है, हम फेवरेट कलर जब पहनते हैं कि जब हम किसी अपनी कोई पार्टी अटेंड कर रहे होते हैं या कोई ऐसी जगह जा रहे होते हैं, तो हम सोचते नहीं आज मैं अपना फेवरेट कलर पहनूंगा, आज का दिन मेरा बहुत अच्छा है, आज मैंने यहाँ जाना है या जी। बट इस तरह का आपने मेरा नहीं ख्याल कभी सुना होगा कि एक खातून जिनको गुलाबी कलर इतना ज्यादा पसंद है कि उन्होंने वो इतना ज्यादा गुलाबी कलर से जो है वो लगाव रखती है कि उन्होंने जो उनका पालतू कुत्ता है उसको भी जो है वो गुलाबी कलर का करवा दिया। और कितनी अमेजिंग सी न्यूज है ये। और उसके अलावा उन्होंने क्या किया कि उनके जो घर के पर्दे हैं और जो सोफे हैं और जो बेडशीट्स हैं, कारपेट है, इवन हर चीज, उनकी जो ड्रेसिंग है, उनके पर्स, उनके शूज, उनके कपड़े, वो सब पिंक कलर के हैं। और सबसे बड़े मजे की बात है कि वो टीवी पे प्रोग्राम्स भी वो देखती हैं जिसमें गुलाबी कलर जो है वो नुमायां होता है। इवन जब वो इस तरह की जगहों पे जाती हैं जहां उन्हें अफसोस करना होता है तब भी वो जो है वो गुलाबी कलर पहनती हैं। तो ठीक है, अपना कोई ना कोई कलर पसंद करना और उसको अपनी जिंदगी में इन्वॉल्व करना अच्छा होता है, लेकिन ये एक अपनी नौयत की एक डिफरेंट सी न्यूज ये है कि उन्होंने उस गुलाबी रंग को इतना ज्यादा अपने ऊपर हावी कर लिया, या उन्हें इतना अच्छा लगता है कि उन्होंने जो अपना पालतू कुत्ता है उसको भी जो है वो गुलाबी कलर का करवा लिया। तो ये तीन नई जो रिसर्च थी और न्यूज थी कुछ इंटरेस्टिंग सी, वो मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर करूं। उसके बाद कुछ बात कर लेते हैं प्रोग्राम की। तो आज जो हमारा प्रोग्राम है उसमें जो हमारे फर्स्ट हाफ में जो गेस्ट होंगे वो एडवोकेट हैं, और जो है उनसे हम कुछ डिस्कस करेंगे जो लड़कियों की शादी हो जाती है उसमें कितनी उनकी मर्जी जो है इन्वॉल्व होती है। इसको हमारे कानून में, इस्लाम में तो जाहिर सी बात है लड़कियों को मुकम्मल तौर पर ये आज़ादी दी है कि वो अपनी मर्जी से शादी, मतलब उनकी मर्जी शामिल होनी चाहिए।
تو ہمارے جو رولز ہیں یہاں کے گورنمنٹ آف پاکستان کے جو عدلیہ کا نظام ہے اس میں کس حد تک یہ امپلیمنٹ ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے, جو لڑکیاں اپنی مرضی سے شادی کر لیتی ہیں ان کے ساتھ پھر بعد میں کیا ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو پراپرٹی کیسز ہوتے ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی فلیٹ بک کرا لیتے ہیں یا کوئی پراپرٹی بعد میں وہ آپ کو چیٹ کر جاتا ہے, تو آپ کس طریقے سے جو ہے اپنا یہ ایشو سالو کر سکتے ہیں, کس طرح جو ہے وہ وکیلوں سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, کس طرح عدالت میں کیس جاتا ہے. اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ایسے ایشو ہیں. اگر آپ کا بھی کوئی ایسا ایشو ہے, کوئی اس طرح قانونی مسئلہ ہے, کوئی قانونی پیچیدگی ہے جس کے لیے آپ صرف سجیشن ہی چاہ رہے ہوں یا کوئی ایسا طریقہ چاہ رہے ہوں کہ آپ کو کوئی راہ مل جائے یا آپ کو کوئی آپ کا مسئلہ جو ہے وہ آپ کو اس سے بتا دیا جائے کہ یہ وے آپ کے لیے بیٹر ہے, تو آپ ہمارا فیس بک کا پیج ہے thelifetv.tv, وہاں پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم جو ہے وہ آپ کے جو بھی سوالات ہیں وہ پروگرام میں اپنے ایڈوکیٹ صاحب جو ہیں ان سے پوچھیں گے. اس کے علاوہ ہمارا جو سیکنڈ سیگمنٹ ہے اس میں ہم نے جو ہے وہ ایک سنگر ہیں علی اداس, ان کو ہم نے مدعو کیا ہے, ان سے کچھ جانیں گے کہ سنگنگ کا شوق کس طریقے سے ہوا. اس کے علاوہ وہ پوئٹری بھی بہت اچھی کرتے ہیں تو ان سے کچھ پوئٹری سنیں گے. اور جو ہے جو اگر آپ کوئی غزل سننا چاہتے ہیں, کوئی نظمیں سننا چاہتے ہیں یا کوئی آپ کا اسپیسیفک کوئی سانگ آپ صبح صبح سننا چاہتے ہیں یا کسی کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا فیس بک کا پیج ہے thelifetv.tv, وہاں پر آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں. السلام علیکم, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں لیونگ لائف ود سائدہ فرنام آن www.thelifetv.tv پر. آج بھی جو میرے مہمان ہیں وہ ایسے ہی ایک درخشاں ستارے ہیں جو ہمارے چینل کے لیے انہوں نے ٹائم دیا. ریحان اللہ والا صاحب. خواہش ہے کہ میرا جو پیغام ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ جائے. آج کل کے پیرنٹس یہ کیوں چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ یہی کام کرے جو ہم چاہ رہے ہیں, وہ نہ کرے جو وہ چاہتا ہے. پیشنس ڈیولپ کریں اپنے اندر بھی, اپنی قوم کے اندر بھی, باتیں کریں ایسی کہ پیشنس ڈیولپ. لیکن آپ نے جب بتایا کہ آپ اینیملس کی ڈاکٹر ہیں تو میرے لیے تھوڑا سا عجیب لگا. ہمارے پاکستان میں لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے, اینیملس رکھنے کے حوالے سے کافی زیادہ ایشوز ہیں. ہم آپ کو بتاتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں اور ان لوگوں کے کام کے بارے میں. کہ میری ہومیوپیتھی بھی فیلڈ ہے, حجامہ بھی فیلڈ ہے اور ایکو پریشر بھی فیلڈ ہے. حجامہ کیا ہے؟ کہ جو فاسد خون ہوتا ہے وہ ایک خاص میتھڈ کے ذریعے جو ہے وہ نکالا جاتا ہے اور اس سے آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اسی طرح لائف ٹی وی کے ساتھ رہیے اور دیکھتے رہیے. آج کا موضوع جو ہے وہ جو 10 محرم عاشورہ کو راولپنڈی انسیڈنس ہوا اس کے متعلق جو سامنے ہوا. ایک دہشت گرد ٹولہ ہے جو اپنا کام کر رہا ہے, ان کو فورن فنڈنگ نہیں. اس وقت کے ماحول میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ دہشت گردوں کا ایک گروپ یہ کام کر رہے ہیں اور دونوں طرف کر رہے ہیں, اشتعال انگیزی پیدا کر رہے ہیں. عاشورہ ایک حساس دن ہے. میرا سوال ہے عاشورہ حساس کیوں ہے؟ جو کام ہوتے ہیں وہ سیاسی عناصر ہیں کہ جو اپنے مفادات کے لیے سارے سیاسی کھیل کھیلتے ہیں. ہمارے نہ شیعوں میں نہ سنی میں کوئی یزیدیت کی بات نہیں کر سکتا, کوئی یزیدیت کی بات نہیں کر سکتا. 1 2 3 4 پوائنٹ میں جاتا ہے کہ یہ ہم فیوچر میں بھی کس طرح ورک کریں گے. ہر حادثے کا یہاں سے شروع کیا جائے 47 تک ہر حادثے کے ذمہ داروں کا تعین کیا جائے, ان کو سزا دی جائے. جلوس کو اہل کشی کے جلوس ختم نہیں ہوں گے, میلاد النبی کے جلوس ختم نہیں ہوں گے. لیکن یہ کہنا کہ یہ ایک ریئیکشن ہے یہ بہت بڑی مس انٹرپریٹیشن ہوگی. جلوس یوں کے نکلتے رہیں گے, میلاد النبی کے جلوس بھی ہوتے رہیں گے. مذہبی لوگوں کے پیچھے پولیٹیکل لوگ کھڑے ہیں. آپ اس سے بات کر رہے ہیں, اس سے کی بات کر رہے ہیں. ویلکم بیک ویورز. آج ہمارے ساتھ جو گیسٹ موجود ہیں جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے عمار یاسر جو کہ ایڈوکیٹ ہیں. آپ کسٹم سیلز اینڈ ٹیکس
اور کرمنل کیسز ہو گئے, لیگل اوپینین ہو گئی, اور جو ہیومن رائٹ اور پراپرٹی ایشو کے کیسز ہیں وہ ڈیل کرتے ہیں. گزشتہ 20 سالوں سے جو ہے وہ پریکٹس کر رہے ہیں. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ اچھا سر, جیسے کہ عموماً لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی کیس جب بھی عدالت میں لے جانا ہوتا ہے تو ایڈوکیٹ سے وہ کس طریقے سے رابطہ کر سکتے ہیں کہ وہ اپنا جو کیس ہے وہ صحیح, پہلے تو یہ آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے کہ اگر کوئی کرمنل کیس ہے یا کوئی دوسرا کوئی ایشو ہے تو پہلے تو وہ کیسے آئیڈینٹیفائی کریں کہ وہ کس ایڈوکیٹ کے پاس جائیں. بالکل, آپ کا سوال جو ہے یہ بہت اہم ہے. ہمارے معاشرے میں چونکہ تعلیم کا فرق عام ہے, تو جب لوگوں کو مسئلے مسائل ہوتے ہیں تو وہ یہی نہیں سمجھ پاتے کہ ان کا کیس جو ہے وہ کس کیٹیگری میں فال ہو رہا ہے. لیکن جنرلی جو ہے وہ 3 موٹی کیٹیگری ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ کا جو ہے کیس جو ہے وہ لڑائی مار کٹائی جھگڑے کا ہے جس میں FIR کا اندراج ہوا ہے, تو آپ کا جو وکیل ہے وہ کرمنل لائر ہوگا جو کرمنل کیسز کرتا ہے. اور اگر آپ کا معاملہ جو ہے وہ پیسے کے لین دین سے متعلق ہے یا کسی پراپرٹی سے متعلق ہے تو وہ اس میں جو ہے وہ سول کیسز اس میں کیے جائیں گے, اور اس کے لیے ایک ایسے وکیل کی ضرورت ہوگی تو سول کیسز یعنی کہ دیوانی کیسز کرتا ہے. تیسری کیٹیگری جو ہے وہ ٹیکسز سے متعلق ہے, یعنی آپ کا اگر انکم ٹیکس کا ایشو ہے, آپ کی آمدنی کے اوپر جو ہے وہ ٹیکس ہے اور گورنمنٹ نے اس کے اوپر بلک ٹیکس لگا دیا یا شو کاز آپ کو نوٹس ایشو کر دیا, یا آپ نے باہر سے مال منگوایا یا باہر مال بھیجا اور اس کے اوپر جو ہے کسٹم ڈیوٹی جو ہے وہ غلط لگا دی یا زیادہ لگا دی, تو اس کے حوالے سے جو ہے وہ پھر آپ کا جو معاملہ ہوگا وہ انکم ٹیکس کا یا ٹیکس سے متعلق جو صرف لائر ہوگا اس کے پاس جائے گا. اچھا, عموماً ایسا ہوتا ہے گھریلو جھگڑے ہو جاتے ہیں میاں بیوی میں, مطلب اتنی نوبت آ جاتی ہے کہ ڈائیورس تک بات پہنچ جاتی ہے, تو اس کے لیے وہ کس مطلب یہ جو 3 کیٹیگریز آپ نے بتائی ان میں اس طرح کا کوئی ذکر نہیں آیا. تو یہ جو گھریلو جھگڑے ہیں سم ٹائم سارٹ آؤٹ بھی ہو جاتے ہیں اور پیچ اپ بھی ان کا ہو جاتا ہے, تو وہ کس طرح مطلب رابطہ کریں, کس وکیل سے رابطہ کریں, کس طریقے سے؟ ایکچولی یہ بڑا مطلب ہمارے معاشرے کا ایک بہت اہم مسئلہ ہے, اور اس میں میاں بیوی کے جھگڑے جو ہیں وہ بظاہر جو ہے وہ دیگر اہم معاملات سے ہمیں تھوڑا کم محسوس ہوتے ہیں, مگر ہماری عدالتوں میں بے شمار تعداد میں جو ہے خلا کے اور طلاق کے کیسز جو ہیں موجود ہیں, اور ان کی تعداد جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. اس میں جو ہے وہ مطلب آپ کے لیے جو لائر ہے, اگر ہم ایکسپرٹ ہونے کی بات کریں تو وہی لائر آپ کے کام آئے گا جو فیملی کیسز کرتا ہے, مگر دیوانی کیسز کرنے والے یعنی سول کیسز کرنے والے وکلا جو ہے وہ بھی آپ کی جو ہے اس سلسلے میں ہیلپ کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کی فیملیز کے کیسز جو ہیں ان کو مطلب ٹیکل کریں, جس میں گارڈینشپ کے کیسز پہ آ جاتے ہیں بچوں کے گارڈینشپ حاصل کرنے کے حوالے سے. اچھا, اگر آپ کے پاس کوئی اس طرح کا کوئی کیس آتا ہے ڈائیورس کا, تو آپ لوگ کس طریقے سے ڈیل کرتے ہیں؟ کیا آپ پہلے ان کا پیچ اپ کرانے کی کوشش کرتے ہیں, یا کیا بنیادی وجہ, مطلب یہ پورا سچائی پہ ہوتا ہے یا جھوٹے موٹے الزامات لگا کر اور جو ہے وہ ڈائیورس لے لی جاتی ہے؟ اس میں دیکھیں سر, اس میں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ شروعات کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو وکیل سے زیادہ جو ہے وہ دونوں فیملیز کے بڑوں کا کردار اہم ہے. اگر میاں بیوی میں کوئی اختلاف ہوا ہے تو سب سے پہلے جو ہے وہ لڑکے کے والدین اور لڑکی کے والدین جو ہیں وہ کچھ پیچ اپ کی کوشش کریں, اور اگر پیچ اپ کی کوشش نہ کر سکیں تو کم از کم ان رسپیکٹو فیملیز کے جو بڑے ہیں ایز آربیٹریٹر ان کے مسئلوں کو حل کرنے کی کوشش کریں. لیکن عمومی طور پہ جو ہے ایسا نہیں ہوتا, اور کیا کہتے ہیں کہ میاں بیوی کے جھگڑے کو جو ہے ان کی رسپیکٹو فیملیز اور برننگ کر دیتی ہیں, جس کی وجہ سے وہ اور پھیل جاتا ہے. اور اگر فیملیز چاہیں بھی تو جب خود میاں بیوی نہیں چاہتے تو وہ نہیں سنتے, وہ تو کنفیوز ہوتے ہیں کیونکہ ہاں. اچھا, عموماً جو آپ کے پاس اس طرح کیسز آتے ہوں گے تو زیادہ تر کس کی طرف سے ایسا آتا ہے کہ مطلب لڑکی کی طرف سے ہوتا ہے کہ وہ تو خود بھی دے سکتا ہے نا ویسے ڈائیورس, یا لڑکی کی طرف سے زیادہ تر اس طرح کے کیسز آتے ہیں؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ ہمارے مذہب کے اندر جو میرج ہے اٹ از این کانٹریکٹ ایز کمپیئر ٹو ادرس جو ریلیجنس ہیں, اس میں میرج کانٹریکٹ نہیں ہے. کانٹریکٹ مینس کہ دونوں پارٹیز کی رضامندی, تبھی جو ہے اس کے اوپر باقاعدہ دونوں پارٹی رضامند ہونے کے بعد اس کے اوپر سائن کرتی ہیں. اچھا, اس میں ایک سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں کہ وہ جو نکاح نامہ ہوتا ہے اس میں ایک پارٹ ہوتا ہے جس میں کہتے ہیں کہ عورت کو جو ہے وہ طلاق کا حد تجویز کر دیا ہے, یا تو عورت کو یا کسی بھی گھر کے کسی فرد کو یا کسی کو, وہ کیا ہوتا ہے تھوڑا سا اس کو ڈیفائن نہیں, اس کو میں یہ بہت کہ واقعی ایک ایسا مطلب اس کے اندر موجود ہے ایک حصہ یا کلاس اس میں جس میں عورت کو یہ حق جو ہے وہ مطلب دیا جاتا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمومی طور پر لوگ اس کو جو ہے وہ خالی چھوڑ دیتے ہیں, اور میں اس کو اچھا نہیں سمجھتے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا ایک حق ہے. اگر ہم اس کو قانونی لحاظ سے دیکھیں, جیسے میں نے پہلے کہا کہ اٹ از این کانٹریکٹ, تو کانٹریکٹ مینس کہ مطلب اگر میں اس کو مطلب اپنا
उसको तोड़ सकता हूँ तो दूसरा भी तोड़ सकता है। सही। एक तो ये हो गया तोड़ने पे, और दूसरा ये कि मैं अपनी रजामंदी से उसको खत्म कर सकता हूँ। सही। ठीक है, और बीवी भी खत्म कर सकती है। तो अदालतें जो हैं वो मतलब सिर्फ इस चीज को जो है वो क्या कहते हैं कि एक फैसले की सूरत में जब दोनों फरीकें को देती है। तो मैं समझता हूँ कि औरत का पूरा हक है, और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा जो है वो महज इस बुनियाद पर कि एक औरत जो है वो खुला लेना चाहती थी, जब आपने उनसे तन्हाई में वजह पूछी और उसने कोई वजह ना बता सकी, जब बहुत गहराई से पूछा तो सिर्फ उसने इतना कहा कि मुझे अच्छा नहीं लगता, मतलब मेरे दिल को नहीं भाता। फिर हजरत पाक ने ये कहा कि ठीक है, जब वो दिली तौर पर उसके साथ ही रहना चाहती तो फिर ये दोनों शादी के बंधन में नहीं रह सकते। इसी मतलब वाक़े को जो है सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में जो है वो मेंशन किया था, और ये फैसला जो है प्रेसिडेंट है, और ये फैसला ये जाहिर करता है कि बीवी को टोटल हक है, अगर वो नहीं रहना चाहती किसी भी वजह के बगैर, जिसमें उसकी रूह, उसका अपना दिल ही उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा, तो देन शी हैज राइट टू विथड्रॉ हर पार्ट फ्रॉम दैट कॉन्ट्रैक्ट। अच्छा भाई, फिर थोड़ी सी बात हुई आगे, मुझे अभी तक थोड़ा सा मैं चाहती हूँ हमारे व्यूअर्स को पता चले कि वो जो निकाहनामे में जो एक ये शर्त होती है कि हद तक फी, बेसिकली क्या होता क्या है वो, उससे ये होता है कि वो खुद अपने तौर पे अगर उसने वो अपने किसी कजन को, बाप को या किसी को अगर वो हक दे दिया तो उसको किस तरीके से वो इस्तेमाल कर सकती है आगे, अगर वो नहीं चल पा रही शादी और हस्बैंड भी नहीं छोड़ना चाह रहा, तो वो उस हक को किस तरीके से इस्तेमाल कर सकती है? इसमें सबसे पहली बात यह है कि जब एक मुआहदा होता है, उस मुआहदे का एक फरीक जो है वो बीवी, अगर हम शादी की बात करें, ठीक है, तो वो जो है उसमें उस फरीक की रजामंदी शामिल होनी चाहिए कि जब उसको खत्म करना चाहिए। अब जो है अगर फर्ज करें कि उसने अपने किसी कजन को, अपने किसी भाई को या बाप को अगर ये मतलब हक दे दिया, या मतलब ये कह दिया कि आप मेरे बिहार पर इस मामले को आगे परसू कर सकते हैं, तो वो उसको सिर्फ परसू कर सकता है, वो खुला नहीं मांग सकता, खुला नहीं मांग सकता, बिकॉज ऐसा नहीं हो सकता कि बाप भाई जो है वो कह रहा है कि जी मेरी बेटी या मेरी बहन जो है वो आपसे खुला लेना चाह रही, तब वक्त ये कि वो बीवी खुलना चाहिए, तो उसमें अल्टीमेट हक जो है वो बीवी का है, वो हक जो है वो बीवी को मिलता है, वो उसके किसी और फर्द को नहीं मिलता। मतलब फिर भी हस्बैंड से ही मतलब वो देगा तलाक तो होगी, वो जो उसको राइट मिला है कि तलाक, शी हैज द राइट ऑफ खुला, वो खुला ले सकती है, वो खुला लेने में तो फिर ये भी होता है ना कि फिर हक में छोड़ना पड़ता है। बिल्कुल, लेकिन वो खुला ले सकती है, वो अदालत से रजू कर सकती है, क्योंकि जब उसका देखें बात ये है कि जब मामला इतने तलखी के पर चले जाएं, तो जहाँ पर मियाँ बीवी जो है वो इकट्ठे नहीं रह सकते, तो फिर जो असल चीज़ है वो असल चीज़ ये है कि फिर वो अलहदगी इख्तियार कर लें। बाकी जहाँ तक माली मामलात हैं वो ठीक है, ज़रूर अहम है, वो ज़रूर जो है वो क्या कहते हैं कि उनकी अपनी जगह पर अहमियत है, मगर इंसान की खुद ज़ात और ज़िंदगी से अहम नहीं है। अच्छा, जब आप लोगों के पास केस आता होगा तो आप लोग तो नहीं कोशिश करते होंगे कि पैचअप कराएं, आपको तो ये होता होगा नहीं जी हमें तो ज़्यादा से ज़्यादा केस डिले हो ताकि हमारी फीस हमें मिलती जाए, इस तरह का कुछ होता है? आई थिंक सो, इट डिपेंड्स अपॉन पर्सन टू पर्सन, यानी कि ये ऐसी है कि जैसे कि कोई आर्किटेक्ट या बिल्डर जो है वो बिल्डिंग बनाए और फिर उसके बाद उसमें वो अच्छा मटेरियल शामिल ना करे, या एक डॉक्टर जो है वो मतलब क्या कहते हैं कि ऑपरेशन करे और टेस्ट बहुत सारा लिख दे, इसी तरह से हमारे पेशे में भी है ऐसे, लेकिन मैं समझता हूँ कि हर प्रोफेशन के अंदर अच्छे और नामुनासिब लोगों की तादाद जो है वो मौजूद रहती है। हम अगर कोई ऐसी सूरत हाल किसी तरफ होती है या अगर कोई ऐसा लॉयर कोई ऐसा मतलब सोचता है तो उसको कंडम किया जाना चाहिए, और अगर कोई ये महसूस करता है कि उसका वकील जो है वो इस मसले का एक्ट कर रहा है तो वो मतलब बार काउंसिल से रजू कर सकता है। अच्छा, ये तो एक हमने एक डिस्कस की, इसके अलावा और जो तमाम ओवरऑल केसेस की बात कर लेते हैं कि वैसे केस जीतने के लिए आप वकील हजरात क्या क्या जो है हरबे इस्तेमाल करते हैं? देखिए बात ये है कि दैट इज अ गुड क्वेश्चन, मैं इसमें ये कहूँगा कि जो एक अच्छा लॉयर है, जो ईमानदार लॉयर है, क्योंकि उसके लिए उसकी इज्जत जो है वो बहुत अहम है, तो वो हरबे से ज़्यादा जो है वो अपनी जो है एक्सपर्टनेस जो है वो उसको अहमियत देगा, और प्लस जो है जो उसका एम है या उसकी जो रिसर्च है, जो माजी में अदालतों में उसी नौयत के मामला पर जो फैसले थी उनकी रिसर्च को करेगा, और यही उसके लिए बहुत अच्छी टेक्निक और यही उसके लिए जो है बहुत अच्छा तरीकाकार है जिससे वो अपने केस को आगे लेके जा सकता है, जीत सकता है, अपने क्लाइंट के मामला को कामयाबी से मुकम्मल कर सकता है। अच्छा, कोई कभी इस तरह का कोई केस आपने हैंडल किया हो जो आपको खुद भी पता हो कि ये मतलब ये झूठा केस है बट इसको सच्चा साबित करना, जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई क्रिमिनल केस की हम बात कर लेते हैं, कोई इस तरह का केस आपके पास आया हो कि वो वाकई क्रिमिनल हो, हम मतलब कोई बड़ी बात नहीं करते, कोई मतलब छोटी मोटी इस तरह की वारदातों में मुलविस हो बट उसको ट्रू साबित करना है, फिर क्या इस तरह की केस बात तो ये तो रियलिटी है। अगर मैं अपनी ज़ात के हवाले से बात करूँ तो
अपने आप को फरिश्ता कहना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं अपने अल्लाह को हाजिर करके मैं ये कहता हूँ कि कम अज कम जो है आई विल नॉट टेक दैट केस। अच्छा, कई दफा तो ऐसा भी होता होगा ना कि आपने एक केस ले लिया और वो जीत भी किया, बाद में पता चला कि नहीं उस केस जो हमने लड़ा है वो सही नहीं लड़ा था, ये जो हमने जितवाया है ये नहीं इसका हकदार था, कभी ऐसा हुआ है? देखिए अगर फिर से कभी जिसे आपको नहीं पता होगा, हाँ मतलब ऐसा बात हो जाता है, लेकिन उस वक्त चूंकि अदालत उस पर फैसला दे चुकी होती है तो आप उसको फिर मतलब रद्द नहीं कर सकते। हाँ, क्योंकि उसमें वकील जो है अगर उसको ये बात में पता चल भी जाता है तो लॉयर जो है वो खुद तो उसमें पार्टी नहीं है, ताहम वो मतलब अदालत को किसी तरीके से बिला वास्ता जो है वो आगाह कर सकता है। अब ये अदालत के ऊपर है कि वो उसके ऊपर कुछ नोटिस देकर कुछ करना चाहे या ना। ऐसा होता है कि अगर कोई केस जीत गया है और दूसरी पार्टी सेटिस्फाई नहीं है, फिर वो क्या करती है, दोबारा किस तरीके से अपील करती है? वो ये करती है कि मतलब जो भी एक खास मामले का से मुतालिक जो कवानीन मौजूद हैं, जैसे अगर फर्ज किया कि दीवानी केसेस हैं, सिविल केसेस हैं, उसके लिए सिविल प्रोसीजर कोड मौजूद है, क्रिमिनल केसेस हैं उसके लिए क्रिमिनल प्रोसीजर कोड मौजूद है, इसी तरह से इनकम टैक्स मौजूद है, कस्टम एक्ट मौजूद है, एक्साइज के कवानीन मौजूद है। तो फिर उसके अंदर ये चीजें बताई गई होती हैं कि अगर आपका जो सबसे पहले जब आपका केस शुरू होता है तो वो यहाँ पर फॉल करेगा, और अगर आप यहाँ जीतते हैं या हारते हैं तो जो पार्टी जीतेगी या हारेगी वो आगे जाके अपील करेगी, और फिर उसके बाद एक तीसरा अपील का हक होता है, उसके बाद हाई कोर्ट आती है, और हाई कोर्ट के बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट आती है। ताहम ये जो मैंने स्टेजेस गिनवाई, बाज कवानीन जो है उसमें से एक डेढ़ जो स्टेज है वो उसमें नहीं आती। मसलन सर्विसेज मैटर के अंदर जो है वो आप सर्विस ट्रिब्यूनल के बाद यानी जो लोगों की नौकरी या उनको निकाले जाने से मुताबिक जो केसेस होते हैं सिंपल अल्फाज में, वो आप जो है अपीलेट ट्रिब्यूनल के बाद जो है सीधा आप जो है सुप्रीम कोर्ट में आपका वो केसेस फाइल करते हैं, नॉट इन द हाई कोर्ट। अच्छा, कई बार ऐसा होता है जैसे कि आपने नौकरी की बात की, लोग कहीं जॉब्स करते हैं 2-2 साल के 3-3 साल के कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, बट वो कॉन्ट्रैक्ट तोड़कर चले जाते हैं, कॉन्ट्रैक्ट तोड़ के चले जाते हैं, तो उस पार्टी को ये हक होता है कि जिनसे उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया कि वो उन पर केस कर दे? देखिए ये आपका मतलब थोड़ा सा इट्स अ वेरी यूनिक क्वेश्चन, बिकॉज आमतौर पर क्वेश्चन यही होता है ऐसे मामला के अंदर कि जी मालिक ने जो है वो अपने मुलाजिम को निकाल दिया। आपने क्वेश्चन ये किया कि अगर तो समटाइम लोगों को अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिल जाती हैं, बट लोग बाउंड करके रखते हैं कि जी आप 2 साल तक नहीं छोड़ सकते, 3 साल तक नहीं छोड़ सकते, उस वक्त तो जब जॉब चाहिए होती है बंदा साइन कर देता है। बट ये कि जब वो मूव उसको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही होती है, डबल सैलरी मिल रही होती है, या और जो उसको लाइफस्टाइल अच्छा नजर आ रहा होता है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट तोड़कर, ऐसे बहुत सारे केसेस हैं, तो वो कॉन्ट्रैक्ट तोड़कर वहाँ मूव हो जाता है। लेकिन उसके अंदर जो है ना वो कंपनी या वो जो उसके जो मालिकान थे वो उसके ऊपर स्पेसिफिक क्लेम के लिए केस कर सकते हैं। मतलब वो ये होता है कि जी मतलब हमारा कॉन्ट्रैक्ट हुआ और उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस को कहते हैं कि ये कॉन्ट्रैक्ट है और उस कॉन्ट्रैक्ट में साइन हो गया, और उसमें ये है कि जी मालिक ये कहता है कि आप इतना घंटा काम करेंगे, मैं आपको इतनी पे दूंगा, जी ये फैसिलिटीज दूंगा, और मुलाजिम ये कहते हैं कि जी मैं आपके कहने के मुताबिक इतना घंटा काम करूंगा और ये मेरी जो है वो क्या कहते हैं कि मेरी पे होगी और ये सारा कुछ होगा। अब उसको और उसमें कुछ और टर्म्स एंड कंडीशंस होती है कि आप छोड़ेंगे या नहीं छोड़ेंगे। अब वो एकदम बिना बताए जो है जब उसको कोई अपॉर्चुनिटी मिली वो चला गया, तो वो जो मालिक है वो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का सूट उस पर कर सकता है कि मतलब ये कि आपने मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट किया था तो आप जो है वो छोड़कर मतलब क्यों चले गए, अभी आपका टाइम या पीरियड जो है वो मौजूद था और अभी आपको यहाँ पर होना चाहिए था, ये इस नौकरी का मालिक केस कर सकते हैं। अच्छा, इस तरह भी कई दफा होता है कि जो लोग होते हैं वो अपना जो घर है किराए पे देकर बैरून मुल्क सेटल हो जाते हैं या कहीं इधर कुछ अर्से बाद वापस आते हैं तो किराएदार मकान ही नहीं खाली कर रहा होता, इस तरह के भी केसेस होते हैं। फिर वो मैंने सुना अदालत में केस कर देते हैं तो वो खिंचता रहता है, वो जो किराया है वो भी अदालत में जमा होता रहता है, उस हवाले से कुछ बताइए। देखिए ये जो है ना इसमें तो एक सिंपल सा फार्मूला है। नंबर 1 ये है कि इसके लिए कानून मौजूद है, ठीक है, रेंट से मुताबिक कानून मौजूद है हमारे रेंट ऑर्डिनेंस, और उसके अंदर जो है वो कानून जो है वो अल्टीमेटली जो है क्या कहते हैं कि अपनी जुबिलत कानून की भी जुबिलत है उसके तहत जो है ना वो मालिकान के हक में है, बिल्कुल जैसे कि अगर बैंकिंग के लोन के रिकवरी के जो कानून है वो बैंक के हक में होंगे, क्योंकि फैक्ट है कि बैंक ने लोन दिया तो जाहिर सी बात है कि उसके अगर कोई दस्तावेजात मौजूद हैं, दस्तावेजी सबूत मौजूद हैं कॉन्ट्रैक्ट की सूरत में, तो इट वुड गो टू द बैंक। सेम इन द केस ऑफ इन सच लाइक मैटर्स, तो उसमें जो है वो ऑनर जो है
उसके पास टाइटलशिप है, टाइटलशिप मीन उसके पास टाइटल डॉक्यूमेंट्स हैं, चाहे वो जो है वो मतलब बैरून मुल्क जो है वो 10 साल रहे, उसके टाइटलशिप डॉक्यूमेंट मौजूद है, तो उसका मालिक है उन डॉक्यूमेंट्स की बिना पर। और सेकेंडली जो उनके माबैन जो एक रिटन एग्रीमेंट हुआ था, जिसको रेंट एग्रीमेंट कह देते हैं, वो मौजूद है कि जिसके तहत मालिक ने जो है वो मकान जो है वो उस किराएदार को नाजायज कब्जा कर लेते हैं। हाँ, जब नाजायज कब्जा कर लेते तो अल्टीमेटली वो केस जो है वो मालिक के हक में जाएगा। अब उसमें तकलीफ तो है, वो केस चल रहा है और उसमें जो है टाइम कंज्यूम हो रहा है, वकीलों को फीस दी जा रही है और किराया जो है उसने मतलब अदालत में दरख्वास्त दे दी कि किराया में अदालत ऐसे केसेस सालों चलते हैं। देखिए ये जो है ना मतलब इसमें ठीक है, मतलब हमारी अदालती निज़ाम में जो है वो अंग्रेज का बनाया हुआ कानून है और उसमें कोई ड्रास्टिक अभी तक हम तब्दीली नहीं ला सके, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल सदियों तक खींचते चले जाएं। वो केसेस जो बहुत अरसा तक खींचते हैं उसमें कुछ टेक्निकलिटीज आ जाती हैं, टेक्निकलिटीज आ जाती है जिसकी बुनियाद के ऊपर वो जो है वो खिंच जाते हैं। अदरवाइज जो है वो एक केस जो है मिसाल के तौर पर अगर एक किराएदार जो है वो केस फाइल करता है और उसकी जो मतलब ड्यूरेशन जो है वो हम यूं तस्वर कर लेते हैं कि तकरीबन 1 साल है एक एवरेज केस की, तो 1 साल के बाद जब अगर किराएदार केस जीतता है मिसाल के तौर पर या कोई भी जीतता है, हम तस्वर कर लेते हैं किराएदार जीतता है, तो फिर उसके बाद जो मालिक है वो अपील फाइल करेगा। अब वो जो अपील है वो मैक्सिमम 6 महीनों से लेकर साल तक हो रहेगी। तो मतलब इससे मतलब इसमें अब जाहिर सी बात है कि आप जो है वो अपील करने के बाद हाई कोर्ट में अपील करेंगे, हाई कोर्ट से आप सुप्रीम कोर्ट में अपील करेंगे, तो उसमें एक जो है वो मतलब एक ड्यूरेशन लग जाता है, टाइम पीरियड इस सेंस में लग जाता है। ताहम मैं इस चीज से इनकार नहीं करता कि बात यानी कि जो इब्तदाई कोर्ट है जिसको हम ट्रायल कोर्ट कह रहे हैं, जहाँ पर सबसे पहले केस फाइल किया जाता है, बात वहीं पर बहुत ज्यादा देर लग जाती है। क्यों? उसमें मैं ये एडमिट करता हूँ कि जो बुकला और मेरी ब्रादरी है वो बात उसमें बहुत सारी एप्लीकेशन मिसलीनियस एप्लीकेशन फाइल कर देते हैं, केस तो अपना चल रहा है लेकिन उसमें एक एप्लीकेशन फाइल कर दी, वो सारी पेचीदगी यहाँ हो जाती है। अच्छा, कुछ व्हाइट कॉलर के साथ बताइए कि ये व्हाइट कॉलर क्या है? व्हाइट कॉलर बेसिकली तो मतलब जाहिर से इसके लिटरल मीनिंग ही है कि साफ सुथरा कॉलर जो अपने आप को बड़ा नीट एंड क्लीन रख रहा है, लेकिन ये है कि उसकी गर्दन पे बहुत सारी मैल है और वो गर्दन पे जो बहुत सारी मैल है वो करप्शन है डेफिनेटली। सही। अब ये व्हाइट कॉलर के अंदर जो है वो मतलब बहुत सारे कानून इसका अहाता करते हैं। बाद में जो है वो नैब का ऑर्डिनेंस जो है वो आया जिसने कि व्हाइट कॉलर क्राइम करने वालों के ऊपर जो है वो एक मतलब मजबूत हाथ रखा और उसमें जो है उनके खिलाफ जो है एक्शन लिया गया। लेकिन ये कि व्हाइट कॉलर जब हम क्राइम को अपने जहन में लाते हैं तो साथ हमें जहाँ पर ये नजर आता है कि वो छुप कर सारे करप्शन करते हैं, तो वहाँ पर ये है कि वो ऐसे लूज पोल छोड़ते नहीं कि जहाँ पर उनको आप पकड़ सकें और खुद कानून का वो जो उसमें कमजोरियां हैं कानून के अंदर उससे फायदा उठाने को। अच्छा, अक्सर सुना होगा लोगों की जमीनें होती हैं देहातों में, गाँव में, इधर उधर कहीं या वैसे इस तरह के एरियाज में जहाँ लोगों की आबादी ज्यादा नहीं होती, वहाँ पर भी क्या होता है कब्जा कर लिया जाता है जमीनों पर। तो ये कैसे किया जाता है और फिर इसके केसेस किस तरीके से रिपोर्ट होते हैं, किस तरह चलते हैं, कितना प्रोसीजर लगता है कि अगर किसी की जमीन पे किसी ने नाजायज कब्जा कर लिया है तो कितने टाइम में उस तक फैसला हो जाता है? देखिए इसमें जो है सबसे पहले अच्छा, इसका जवाब मैं आपसे दूंगी, लेकिन यहाँ वक्त हो गया है ब्रेक का। तो जो व्यूअर्स इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं वो देखते रहिए लाइव की सुबह। My name is Sundus Mohsen Malik and I'm a director of a company named Security and Surveillance. Security and Surveillance was established in the year 2012. हमारे पास इस वक्त approximately 500 बंदा guards काम कर रहा है, जिसमें both civil and army retired guards हैं हमारे पास. We have offices in Karachi, we have in Lahore, Islamabad and Peshawar. We provide services anything related to the security and safety. Currently, हम लोगों ने 20% of the market capture कर ली है based on our services, trained guards, we give customization and plus 24-hour call center services. Everyone asks why security and surveillance? Well, there are few short answers to that. हमारे पास UK से एक highly trained
पर्सनल आता है all the way from UK to Karachi और other part of Pakistan as well कि हमारे गार्ड्स को भी ट्रेन करता है. वो ट्रेनिंग क्या होती है बेसिकली वो ट्रेन करता है हमारे गार्ड्स को कि सिविल प्रोटेक्शन क्या है, उसको किस तरह से करना है हैंडल एंड हाउ to disable that person without using weapons. Thirdly and most importantly is customization. We believe in working two ways. Two ways in the way we ask our client what is their requirements. So they list down their requirements, we scan it and we call our client to come to our offices and select the guard. वो अपनी पसंद का भी guard select करते हैं. They see what are their requirements. वो हमें बताते हैं, हम उसको accordingly train करते हैं and we give it to them, the guards. So we believe in having a customization process. How to contact us? The best way is to visit our office. Our office is located at C28, Block 2, behind Amar Sharif Park, Clifton, Karachi. Thank you. अस्सलामुअलैकुम. आप लोग देख रहे हैं लिविंग लाइफ विद साइदा फरनाम ऑन www.thelivetv.tv पर. आज भी जो मेरे मेहमान हैं वो ऐसे ही एक दरख्शा सितारे हैं जो हमारे चैनल के लिए हैं. उन्होंने टाइम दिया. रेहान अल्लाह वाला साहब. ख्वाहिश है कि मेरा जो पैगाम है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच जाए. आजकल के पेरेंट्स ये क्यों चाहते हैं कि हमारा बच्चा यही काम करे जो हम चाह रहे हैं, वो ना करे जो वो चाहता है. पेशेंस डेवलप करें अपने अंदर भी, अपनी कौम के अंदर भी बातें करें ऐसी कि पेशेंस डेवलप. लेकिन आपने जब बताया कि आप एनिमल्स के डॉक्टर हैं तो मेरे लिए थोड़ा सा अजीब लगा. हमारे पाकिस्तान में लोगों को अवेयरनेस नहीं है एनिमल्स रखने के हवाले से, काफी ज्यादा इश्यूज हैं. हम आपको बताते हैं उन लोगों के बारे में और उन लोगों के काम के बारे में. कि मेरी होम्योपैथी भी फील्ड है, अच्छा, हजामा भी फील्ड है और एक्यूप्रेशर भी फील्ड है. हजामा क्या है? कि जो फासिद खून होता है वो एक खास मेथड के जरिए जो है वो निकाला जाता है और इससे आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं. इसी तरह लाइव टीवी के साथ रहिए और देखते रहिए. Assalamualaikum, this is your host Zohaib Hashmi and you're watching Sports Hour. I have brought some news and updates from the sports world, what happened in the last week. Australia tours to England. Let's talk about some other news from Formula 1. Keep watching livetv.tv. And next weekend I'll bring you some latest news from the sports world. हम बात कर रहे थे कि जमीन पर नाजायज कब्जा किस तरीके से कर लिया जाता है और फिर किस तरीके से ये केस अदालतों में जाता है और फिर किस तरीके से सॉल्व होता है. ये मैंने सवाल पूछा था और आप इसका जवाब दे थे. मैं इसका जवाब ये देता कि जमीन पर कब्जा या किसी के मकान पर कब्जा और खासतौर पर हमारे देहातों में वो तो सिंपल यही है कि जिसके पास ताकत है उसने कब्जा कर लिया है. एक टर्मिनोलॉजी यूज होती है कि पोजेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इज अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड थिंग व्हिच आई एम टेलिंग यू. पोजेशन मीन्स कि अगर मेरा मकान है, मेरी जमीन है और कब्जा आपके पास है तो आपकी पोजीशन मजबूत है. अच्छा. यस, आपकी पोजीशन मजबूत है.
कैसे? वो ऐसे मजबूत है कि इस वक्त आप अदालत में जाते हैं तो अदालत पहला क्वेश्चन ये करती है कि कब्जा किसका है। अगर फर्ज है कि मेरी जमीन है और आप उस पर अपना कब्जा आपने रखा हुआ है तो अदालत आपकी बात को फौकियत देगी, इस सेंस में नहीं कि आपका वो केस आपके हक में हो जाएगा। बात सिंपल ये होगी कि अदालत एकदम जो है वो कब्जा खत्म कराने का ऑर्डर नहीं दे सकती, बिकॉज अदालत जो है वो एक कोने पर बैठी है और उसके पास दोनों फ्रीकैन आए हैं। मैं अगर आई हूँ तो मैं ये कह रहा हूँ कि मेरी जमीन पर कब्जा है, अदालत ये सुनकर मुझे नहीं कहेगी कि अच्छा जी आपकी जमीन है तो मैं आपका कब्जा वापस दिलाती हूँ, बल्कि अदालत कहेगी कि नहीं उसको भी तो आने दो, क्या पता जो कब्जा है उसका वो दुरुस्त हो। तो इस लिहाज से जब अदालत इसको असरटेन करेगी, और ये जो है सिविल केसेस है असरटेन करने में टाइम लगेगा, इसमें लाजम है कि गवाह आए, गवाह आकर बताएं, आप आए आप बताएं कि आप किस लिहाज से कह रही है कि आपकी ये जमीन है, अगर आप नाजायज कब्जा करने वाली भी हैं अदालत आपसे कहेगी आप उसी पे आ रहा हूँ कि आप कहेंगे कि मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है, आपकी डॉक्यूमेंट आ गए, अब इस डॉक्यूमेंट को भी तो असरटेन करना है। ये अगर आपने मेरी बगल से रेवेन्यू डिपार्टमेंट से बनवाई है या फिर रजिस्ट्री जो है वो सब रजिस्ट्रार के ऑफिस से जाली तरीके से बनवाई है तो उसको भी तो असरटेन करना है ना। सब रजिस्ट्रार का या रेवेन्यू डिपार्टमेंट का गवाह आएंगे, अदालत उनसे जो है वो पूछेगी या अपोनेंट्स लॉयर जो है उसको क्रॉस करेंगे और एविडेंस होगा, तो इसमें एक कॉम्प्लिकेशन आ जाती है। तो जैसे मैंने पहले कहा कि अदालत के पास कोई मतलब जादू की छड़ी नहीं कि वो बैठे बैठे जो है वो मतलब ये दरियाफ्त कर ले कि ये कब्जा था, जिसने कब्जा किया वो ये क्लेम करे कि ये जो सामने वाली पार्टी है इसने ये मुझे बेचा है, ये जमीन बेची थी इतने साल पहले और ये पेपर्स हैं और ये, तो वो किस तरीके से हाँ बिल्कुल, मैं इसका कोई थोड़ा सा यूं मिसाल दूंगा, मैं नाम नहीं दे रहा। इस वक्त एक कराची में बहुत मशहूर तालीमी इदारा है गवर्नमेंट का, जिसकी इब्तिदा जो है वो मतलब पाकिस्तान बने के थोड़े से बाद हुई। फिर जब मतलब क्या कहते हैं कि गवर्नमेंट ने जब सारे इदारों को कुमियाया तो उसको भी कुमिया लिया गया, नेशनलाइज कर दिया गया, मतलब नेशनलाइज कर लिया भट्टू साहब के दौर में। तो फिर वो भी गवर्नमेंट का कॉलेज बन गया ना, और दैट गवर्नमेंट का कॉलेज जो है इसकी शुरुआत जो थी वो तकरीबन 1953 में हुई। जब 1953 में उन्होंने रेवेन्यू डिपार्टमेंट से जो है उसकी जमीनें जो है उनको अलॉट हुई और उसके अलॉटमेंट के जो डॉक्यूमेंट हैं वो मौजूद हैं, और उसी जमाने में उस कॉलेज की बिल्डिंग्स भी बन गई। मगर उसमें सबसे हैरानी बात ये हुई कि एक दिन जो है वो कॉलेज के एम में ये बात आती है कि उनकी जो बहुत बड़ा आर्ट है, इसमें जो है एक दो पार्टियों के दरमियान झगड़ा हुआ था। वो केस जो है वो मतलब अदालत में चलता रहा, दीवानी केस, और उस पर अदालत का फैसला आ गया, और अब उस फैसले के तहत जो है कॉलेज की जो जमीन है ये फलान बिल्डर की है, पूरी जमीन या सिर्फ वो जो अहाता एक बहुत बड़ा हाथ है, इसमें वो लोगों को प्लॉट दे रहा है तो उसके मतलब कॉलोनी बना रहे हैं। तो नॉट इज वेरी स्ट्रेंज। अब उसके अंदर जो है सबसे बड़ा क्वेश्चन पैदा ये हो गया कि 1953 के अंदर अलॉटमेंट हुई, फिर उसके अंदर प्रेमिसेस बने, उसके अंदर ब्लॉक्स बने, प्रोफेसर्स वगैरह के रहने के लिए, लेक्चरर्स वगैरह के रहने के लिए उनके क्वार्टर्स बने, प्लेग्राउंड बना, ये सारा कुछ बना। आते जाते लोग उस बिल्डिंग को देखते हैं मगर उस पर कब्जा हो गया। तो उसके अंदर भी यही हुआ कि मतलब एक पार्टी ने जाली डॉक्यूमेंट्स बनवाए रेवेन्यू डिपार्टमेंट से मिलकर, और उसने जो है प्लान के तहत बी पार्टी के ऊपर जो है वो केस किया। ए और बी अदालत में पहुंचे। बी ने पहले जो है वो अदालत को कहा कि नहीं जी ये जमीन ऐसे है, फला है, और फिर उन्होंने एक झूठा कंप्रोमाइज किया। उस कंप्रोमाइज को अदालत के सामने फाइल किया और अदालत ने जो उसके ऊपर एक फैसला रख दिया। अब जाहिर है कि जब वो एक फैसला हो गया तो अदालत के फैसले का मतलब ये है कि ये एक उसने एक फैक्ट जो कि फैक्ट थी या नहीं थी उसको डिटरमिनेशन उसकी कर दी। अब जब एक अदालत का फैसला आ जाता है तो फिर उसके ऊपर एग्जीक्यूशन होती है, यानी उसके ऊपर अमल दरामदी के लिए दरख्वास्त फाइल की जाती है। अब जब अमल दरामदी के लिए दरख्वास्त फाइल हुई और उसके नोटिस जो है वो जब कॉलेज को मिले, उनके में आया कि उनकी जो बहुत बड़ी जमीन जो है ये तो मतलब उन्होंने इसका हथियार ही, तो वो भी मामला जो है वो मतलब अदालत में ज़ेर समाअत है। फिर अदालत को आगाह किया गया, एक मतलब सेक्शन है अपना सिविल प्रोसीजर कोड के अंदर, जिसके तहत अगर कोई फैसला जो है वो हक़ाइक़ छुपा कर मिस स्टेटमेंट के साथ, गलत बयानी से, गलत कागजात से, गलत दस्तावेजात से अगर कोई हासिल किया जाए तो फिर अदालत को आगाह किया जाता है कि ना फैक्ट्स ये नहीं है, फैक्ट्स तो ये हैं। लेकिन उसको अदालत अपने फैसलों को एकदम जो है वो मतलब नहीं तोड़ती, क्योंकि अगर एक अदालत जो है जिसने फैसला किया वो अपने फैसले को एकदम कालअदम करार दे तो फिर पूरा जो एक तरीकाकार है कि एक फैसले के खिलाफ आप अपील करते हैं, इसका भी पूरा तरीकेकार है कि वो फिर दोबारा सस्पेंड में आसानी करती होगी। ठीक है। अच्छा, कोई अगर कोई गलत केस करे मतलब इसी तरह तो फिर क्या जो केस करने जो आपने पूरा जिस तरह का बताया उसमें अगर ये साबित हो जाता है, पूरा क्लियर हो जाता है, केस आखिर में सॉल्व हो जाता है,
تو جنہوں نے یہ فراڈ کیا تھا پھر ان کی منیمم اور میکسیمم کیا سزا ہوگی؟ یہ مثال کے طور پر اگر ہم یہ تنقید کرتے ہیں انگلینڈ کے اوپر کہ ہم نے ان کا قوانین مستعار لیے ہیں، ہم نے ان کے قوانین اڈاپٹ کیے ہیں آفٹر پارٹیشن، اور اس میں بڑے ستم ہیں، بڑے سلونیس ہے، تو ہم نے ان کے کچھ پازیٹیو چیزیں بھی نہیں اپنائی. مثال کے طور پر انگلینڈ میں آتی یہ ہے کہ ان کی الٹیمیٹلی کوشش ہوتی ہے کہ اگر لیٹیگینٹس ہیں جو جن کے درمیان میں کیسز ہیں وہ اپنے مسئلے جو ہیں پہلے عدالت سے باہر حل کریں، آربیٹریٹر بنا کے حل کریں، اور اگر وہاں نہیں حل کریں پھر وہ عدالت سے رجوع کریں. اور اس کے اندر بڑی سختی ہے کہ اگر ایک شخص نے کوئی غلط کیس کیا ہے اور جب وہ کیس کر دیتا ہے اور اس کے بعد یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ غلط کیس تھا تو پھر اس کو عدالت ایک بہت بڑا جرمانہ کر سکتی ہے، کیونکہ اس نے ایک تو عدالت کا ٹائم بھی ویسٹ کیا، گمراہ کیا. وہ عدالت اس کو بہت بڑا جرمانہ کرتی ہے. اور عام طور پہ جب کیس کیا جاتا ہے تو اس کے اندر یہ ڈیمانڈ بھی کیا جاتا ہے پریئر کے اندر کہ میری یہ پریئرز ہیں، اور جب میرا کیس اگر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ ایکسیپٹ کیا جائے، اپوننٹ جو ہے وہ اپنے جواب کے اندر اپنی سبمیشنز میں اینڈ پر پریئرز کی صورت میں سبمیشنز کی صورت میں یہ کہتا ہے کہ یہ کیس جھوٹا ہے اور اس کو ڈسمس کیا جائے ود کاسٹ. تو یعنی کہ انگلینڈ کے اندر وہ جو کاسٹ ہے اگر غلط کیس کیا جائے وہ بہت بڑی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ وہاں پر لوگ جو ہیں وہ مطلب جعلی کیس یا غلط کیس کرتے ہوئے کرتے ہیں کہ اگر یہ کیس ثابت ہو گیا غلط تھا تو وہ بہت بڑا کوئی بات نہیں. یہاں اس طرح کا کچھ نہیں، یہاں پر مطلب اس کا کانسیپٹ ہے لیکن اس کو لوگ اڈاپٹ نہیں کرتے. اور جب کیونکہ عدالت از خود کسی کو کوئی چیز وہ نہیں دے سکتی جو اسے نہ مانی جائے، تاہم عدالت خود جو ہے وہ بعض پیسے کے خلاف میں ایسا فیصلہ کر سکتی ہے، مگر عدالتیں عمومی طور پر ایڈیشنل جو چیز ڈیمانڈ نہیں کی گئی اس کو دینے میں ہچکچاہٹ محسوس کرتی ہیں. اچھا کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے آپ دیکھتے ہیں ٹی وی میں کمرشل آ رہا ہے اور جو ہے بڑی ایڈورٹیزمنٹ ہو رہی ہے، بڑی مارکیٹنگ ہو رہی ہے، یہ پروجیکٹ آ رہا ہے اور اتنے پیسوں میں مطلب بڑے اچھے سنہرے خواب دکھائے جاتے ہیں، لوگ وہاں پیسے انویسٹ کرتے ہیں، فیک جگہ بھی دکھا دی جاتی ہے، آفس بھی ہوتا ہے. کچھ عرصے بعد وہ آفس بھی غائب ہو جاتا ہے، وہ لوگ بھی غائب ہو جاتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ یہاں تو کچھ اس طرح کا بن ہی نہیں رہا. تو وہ جو لوگ بیچارے فلیٹ کے چکر میں یا کالونیز کے چکر میں پیسے وہاں پہ اتنے انوالو کرتے ہیں، وہ پھر کیا کرتے ہیں؟ وہ کس طریقے سے اپنا کیس جو ہے عدالت میں لے جا سکتے ہیں؟ کیا ہوتا ہے پھر؟ دیکھیں یہ پھر جیسے ہم نے شروع میں بات کی تھی یہ وہی مطلب دیوانی کیسز ہیں، پراپرٹی سے متعلق کیسز ہیں. الٹیمیٹلی ان کو پھر عدالت سے رجوع کرنا پڑے گا. اب اگر ایک شخص ہے اس نے لوگوں کو اناؤنس کیا، اس نے ایڈورٹائزمنٹ کی، اس نے کوئی اپنا پروڈکٹ لانچ کیا یا اس نے کوئی اسکیم لانچ کی، اسکیم مثال کے طور پہ کوئی بھی جو مطلب جائیداد سے ہٹ کر بھی کوئی معاملہ ہو سکتا ہے، یا ایون اس نے جو ہے وہ اپارٹمنٹس کی بات کی یا فلیٹس کی بات کی، تو اگر وہ غائب ہو جاتا ہے تو اس کو عدالت سے ہی رجوع کرنا پڑے گا. اب اس میں ایک پرابلم آ جاتا ہے کہ اگر اس کے ویئر اباؤٹس نہ ملیں، تو اگر اس کے ویئر اباؤٹس نہ ملیں مطلب وہ اپنا کوئی نشانی نہ چھوڑ کے جائے کہ اس کے کوئی سیکنڈری کہیں اس کا کوئی ایڈریس ہو، تو اس میں ظاہر سی بات ہے کہ جو بیچارے جو افیکٹو ہیں ان کے پاس اگر کوئی ایڈریس نہیں تو عدالت کے پاس بھی نہیں ہے. تاہم اب وہ عدالت سے ضرور رجوع کریں، وہ قانون سے ضرور رجوع کریں، ایف آئی آر ضرور درج کرائیں، اور کیونکہ اس کا بینیفٹ یہ ہے کہ اگر وقتی طور پہ اس کے نہیں پتہ چلے گا تو الٹیمیٹلی اگر کبھی نہ کبھی اس کا کہیں کلو ملا وہ پکڑا جائے. اب وہ لوگ جو ویسے ہی بڑی قصبہ پرسی میں زندگی گزار رہے ہیں اور انہوں نے سوچا جی ہم ایک گھر بنا لیں اور جی اتنی کم قیمت میں مل رہا ہے، اور انہوں نے وہاں پہ جا کے جو بھی ایڈوانس لیا وہ کیا، اور اس کے بعد جب اس طریقے سے ہو جاتا ہے تو وہ تو عدالت تک نہیں پہنچ پاتے نا. تو کچھ کیونکہ ایسا یہاں پہ ہوتا ہے، بہت زیادہ اس طرح کا ہوتا ہے، اس لیے لوگ عموماً وہیں اب فلیٹس بک کراتے ہیں جو کافی نامور نام ہے. بٹ یہ کہ ان کی جو انسٹالمنٹ ہوتی ہے وہ کافی جو ہے مطلب اتنے اماؤنٹ میں ہوتی ہے کہ جو ہمارا جو نچلا طبقہ ہے وہ نہیں افورڈ کر پاتا. تو کچھ گورنمنٹ کی طرف سے کچھ مطلب وکیل بھی اس طرح آپ کو فری آف کاسٹ دیے جاتے ہیں. لیکن اس میں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ اس میں تو پھر یہ کہ ہیومن رائٹس کے کیسز ہیں یا ویلفیئر آرگنائزیشن جو ہیں وہ مطلب لائرس کو اپنے ساتھ اٹیچ کرتی ہیں اور وہ لوگوں کے مسئلے مسائل حل کرتی ہیں. لیکن آپ کا جو سوال تھا وہ جو پہلا سوال تھا وہ پھر وہیں پہ فشنگ اس میں رہ گئی. مطلب ایک بات ہے سوچنے والی، وہ یہ کہ اگر اس کے ویئر اباؤٹس نہ ملیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر جو ہے نا وہ کوئی مطلب قانون سازی ہونی چاہیے کہ جب کوئی ایک بہت بڑی اسکیم مارکیٹنگ کر رہے ہیں اس کے اندر جو بینک اکاؤنٹس ہیں وہ جو ہے اس کے اوپر ایک مطلب اتھارٹی جو ہے وہ گورنمنٹ کی ضرور ہونی چاہیے. ایسا گورنمنٹ کی نہ ہو لیکن وہ اماؤنٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کی مطلب اتھینٹیفیکیشن یا رضامندی کے بغیر جو اسکیم ہولڈر ہے وہ نہ نکال سکے. تو رزلٹ یہ ہوگا کہ جس وقت وہ اگر فرض سے کہ ساری اماؤنٹ لے کر ہی بھاگے گا نا وہ، تو اگر وہ جو ہے ساری اماؤنٹ لے کر بھاگے گا تو وہ بھاگ نہیں سکے گا کیونکہ اس کے پاس جو ہے گورنمنٹ اس کے اندر ایک اس لحاظ سے اس کی ایک ہولڈ ہوگا کہ جناب آپ ایک دم نہ جائیں.
اور ایسی اسکیم کے تحت میرے خیال میں گورنمنٹ ایک ایسا پروسیجر اڈاپٹ کر سکتی ہے کہ گورنمنٹ اس اماؤنٹ جو وہ اماؤنٹ لوگ دیتے ہیں اور جو اس اسکیم ہولڈر کے پاس ہوتی ہے ایک اماؤنٹ جو ہے ان کی ویلفیئر کے لیے رکھے کہ اگر خدا نخواستہ جو ہے یہ کچھ اگر ہو جاتا ہے تو وہ اماؤنٹ جو ہے ایک بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ ان کے کام آئے. اچھا ایسا بھی ہوتا ہے بلڈرس نے پروجیکٹ شروع کرتے ہیں جو شروع میں وہ اتنی انسٹالمنٹ نہیں شو کر رہے ہوتے کہ جی اتنے پیسے دینے ہیں 6 months بعد آپ نے اتنے دینے بٹ کچھ عرصے بعد ان کو یہ پتہ چلتا ہے نہیں جی اب جگہ کی ویلیو تو کچھ زیادہ ہی ہو گئی ہے نا. تو کچھ اس طرح کا بھی ہوتا ہے کہ وہ اس طرح کے نوٹس بھیج دیتے ہیں کہ آپ نے فوری طور پر جو ہے اتنے پیسے جمع کرانے ہیں نہیں تو آپ کا جو بھی آپ نے فلیٹ یا پلاٹ جو بھی آپ نے وہ ہم کینسل کر دیں. تو ایسے میں فوری طور پر تو کسٹمر کے لیے نہیں ایزی ہوتا کہ وہ اتنے پیسے بھر پڑے مطلب اتنے پیسے بھر دے تو پھر وہ کیا کر سکتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ مطلب جب آپ ایگریمنٹ سائن کرتے ہیں اس ایگریمنٹ کو آپ بڑے کیئرفلی پڑھیں اور اس کے ایک ایک شیٹ کو آپ کیئرفلی پڑھیں. آپ اپنی زندگی بھر کی پونجی جو ہے اس میں انویسٹ کریں. لوگ نہیں پڑھتے. اور ہاں پڑھنا چاہیے. اور ایون جب آپ بینک سے بھی کوئی لون لیتے ہیں آپ گاڑی لیتے ہیں یا کسی اور ادارے سے بھی آپ کرتے ہیں تو وہ آپ کا پرفارما ہوتا ہے اور اس کے بیک کے اوپر بہت باریک باریک سا جو مطلب عرصے سے آپ دیکھ سکتے ہیں وہ ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے. آپ معصومیت میں اس کو بھرنے کے بعد جو ہے نا وہ سائن کر دیتے ہیں کیونکہ آپ اس وقت ایک بڑے خوشی میں ہوتے ہیں کہ مجھے پلاٹ مل رہا ہے یا مجھے گاڑی مل رہی ہے یا ایک بہت بڑی اسکیم ہے جو میں چاہ رہا تھا مجھے وہ چیز مل رہی ہے. آپ اس کو نہیں پڑھتے. اس کو آپ کو ڈیپلی پڑھنا چاہیے اور اگر ممکن ہو تو اگر آپ کا کوئی مطلب اور ویسے کوئی بھی پیپر ہو وہ بھی سائن کرنے سے پہلے اس کو پڑھنا چاہیے. اچھے طریقے سے پڑھنا چاہیے. بالکل پڑھنا چاہیے. تو اسی ایگریمنٹ سے فائدہ اٹھاتے ہیں. آپ نے سائن کیا ہوتا ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی مطلب واضح شک ہوتی ہے یا کوئی چھپی ہوئی شک ہوتی ہے جس کے قانونی پیچیدہ لینگویج ہے وہ کام آدمی نہیں سمجھ سکتا. اس میں وہ آپ کو پہلی رائٹ دے چکے ہوتے ہیں تو آپ پھنس جاتے ہیں پھر اس کے اندر. صحیح ہے. اچھا پھر ہم وہیں آ جاتے ہیں جہاں سے ہم نے پروگرام اسٹارٹ کیا تھا شادی کی بات کرتے ہیں. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے لڑکیاں گھر سے بھاگ کر شادی کر دیتی ہیں. ویسے ایسا کہا جاتا ہے کہ جی رائٹ ہے 18 سال کی لڑکی اپنی مرضی سے شادی کر سکتی ہے اور اسلام نے بھی یہ رائٹ دیا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے شادی کرے. مگر کیا ہوتا ہے کہ زبردستی اس کی کہیں شادی ہو رہی ہوتی ہے یا وہ جس سے شادی کرنا چاہتی ہے گھر والے نہیں مانتے اور وہ بھاگ کے شادی کر لیتی ہے یا گھر والوں کی رضامندی کے بغیر شادی کر لیتی ہے. تو اس وہ بھی کیس عدالت میں چلا جاتا ہے. لڑکے پہ کیس کر دیا جاتا ہے کہ اس نے اغوا کر لیا یا یہ. اس طرح کے کیسز میں عموماً کیا ہوتا ہے اگر لڑکا لڑکی کی مرضی ہے. ویری کمپلیکیٹڈ تھنگ وچ از گوئنگ آن ان آور سوسائٹی. اور ہماری سوسائٹی جو ہے وہ مطلب ایک کمپلیکسٹی کی طرف جا رہی ہے. اس کو میں یہ کہوں گا کہ مسلم یورپ جو ہے وہ مینٹلی میچور ہے. مینٹلی میچور مینس کہ اگر وہاں پر جو ہے خاتون ایک لباس پہنتی ہے جینس پہنتی ہے یا اسکرٹ پہنتی ہے تو ان کا معاشرہ بہت میچور ہے. ایک لڑکی جو ہے وہ رات کے 12 بجے بھی اپنے گھر سے کہیں جا سکتی ہے. وہ میون ہے نا اس چیز سے. وہ میون ہے اس لیے ان کو کچھ حیرت انگیز جب لگے گا جب کچھ اور چیز ہوگی. اب یہاں کی جو عوام ہے وہ میون نہیں ہے. اب جو ہماری جو ایک دم میڈیا کا جو ایک پھیلاؤ ہوا اس کے بعد اندر جو ایک ماڈرنائزیشن ہوئی پھر سوشل میڈیا آ گیا انٹرنیٹ آ گیا جس سے کہ ساری چیزیں دسترس میں آپ کے آ گئی تو اس سے لوگوں کی سوچ میں ایک بہت ڈراسٹک چینج آئی. وہ چیزیں پازیٹیو بھی ہیں اور ان چیزیں نیگیٹو بھی ہیں. بالکل یعنی پرسوں کی بات ہے. آئی واز ان اے کورٹ اینڈ دیر واز اے کیس اور اس کے اندر جو ہے اسی طرح سے جو ہے وہ میاں بیوی جب لڑکا اور لڑکی تھے وہ وہاں پر مطلب موجود تھے اور اب میں محسوس کر رہا تھا کہ جج صاحبان جو ہیں ڈبل بینچ تھا 2 جج صاحبان بیٹھے ہوئے تھے وہ قانون کے لحاظ سے مجبور ہیں کہ ان کو وہ میاں بیوی کا جو جس کے لیے وہ دادرسی کے لیے آئے ہیں وہ دیں. مگر جج صاحب جو تھے ان کے چہرے پہ ایک پریشانی تھی کہ یہ لڑکی جس کے پاس شناختی کارڈ بھی نہیں ہے اینڈ مطلب وہ کیا کریں ان کے ساتھ. قانون واضح طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کریں مگر ان کا اپنا جو دماغ ہے جو ہماری سوسائٹی کے اندر آپ جانتی ہیں کہ مطلب بعض لوگ جو ہے وہ معصوم خواتین کو دھوکہ دے کے شادی کر کے پھر ان کو غائب کر دیتے ہیں. تو یہ ایک بڑی کمپلیکیٹڈ صورتحال ہے. ایسے صورتحال میں مطلب عدالت جو ہے وہ تو ان کو قانون کے تحت آئین کے تحت جو مانگ رہے ہیں وہ دینے پر مجبور ہے. اس میں جو ہے وہ مطلب والدین پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت سے کریں اور یہ دیکھیں کہ وہ مطلب ٹی وی پر کیا دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر وہ کیا کر رہے ہیں اور اگر ان کو اب جو ہے یعنی کہ موبائل سیٹ دیا گیا تو اس پر وہ کیا کرنا ہے. پابندی تو نہیں لگائی جا سکتی مگر رکھی جا سکتی ہے. بالکل جی صحیح. اچھا ایک مجھے ایک یہ چیز بھی پوچھنی تھی. عموماً ایسا ہوتا ہے کہ عدالت کی اگر بات کی جائے تو انہوں نے ایک بچوں کی ایک ایج رکھی ہے کہ اس ایج میں یہ ماں کے پاس رہے گا اور اس ایج میں یہ باپ کے پاس رہے گا. مگر سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ بچے خود اپنی مرضی سے بھی چوز کرنا چاہتے ہیں کہ ہم کس کے ساتھ رہتے ہیں.
تو ایک تو پہلے یہ بتائیں کہ کیا عدالتی جو نظام ہے اس میں کیا ایج رکھی کہ اتنے سال تک کا بچہ ماں کے پاس رہے گا؟ لیکن اس کے اندر جو ہے وہ مطلب ایج کی اپنی جگہ پر بہت اہمیت ہے، 11 سال ہے، لیکن بچے کی ویلفیئر کو دیکھا جاتا ہے. اگر فرض کیا کہ باپ جو ہے وہ مطلب ایک برے کردار کا انسان ہے، شراب پیتا ہے یا غلط جگہوں پر جاتا ہے، تو 11 سال کے بعد بھی عدالت اس کو نہیں دے سکتی، عدالت نہیں دے گی اس کو. اور اس کا جو نان نفع ہوگا وہ تو ظاہر ہے کہ باپ کی ذمہ داری ہے، بٹ وہ نہیں اگر دے رہا تو وہ نہیں دے رہا تو پھر عدالت اس پر یہ کر سکتی ہے کہ وہ جو کماتا ہے عدالت اسے یہ طلب کر سکتی ہے کہ آپ کہاں جاب کرتے ہو، آپ کی کیا آمدنی ہے. عدالت اس کو باؤنڈ کر سکتی ہے کہ آپ جو ہے وہ عدالت میں اس کا خرچہ جمع کراؤ تاکہ عدالت بچے کو دے. ٹھیک ہے، لیکن یہ کیسے آپ کے کہنے کا مطلب ہے 11 سال کی ایج ہوتی ہے بچے کی جو ماں کے پاس رہتا ہے، ماں کے پاس رہتا ہے. لیکن میں نے جیسے پہلے کہا کہ اگر جو ہے وہ بچہ باپ کے پاس بالکل رہنا ہی نہیں چاہ رہا، بالکل رہنا ہی نہیں چاہ رہا، اس کا مطلب باپ کی طرف بالکل رجحان ہی نہیں ہے، تو عدالت اس کو ماں کے پاس رکھے گی، پرووائڈڈ کہ اگر ماں کا کردار اچھا ہے. اچھا اگر دونوں کا کردار اچھا ہے اور ظاہر سی بات ہے ایک بچہ ماں کے ساتھ 11 سال اگر رہا ہے، وہ نہیں جانا چاہ رہا باپ کے پاس، اور باپ جو ہے وہ مطلب اچھی طریقے سے افورڈ کر سکتا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، تو وہ نہیں جا رہا اور باپ کیس جیت بھی جاتا ہے. ایسا ہوتا ہے نا کہ بچے نہیں، کیا ہوتا ہے پھر اگر بچہ خود نہیں رہنا چاہ رہا اس کے باوجود باپ کی کیس کیسے جیت جاتا ہے؟ پھر ماں کیا کرے، کس طریقے سے اس کی کسٹڈی لے؟ وہی بات آ جاتی ہے نا کہ مطلب قانون جو ہے نا، دیکھیں قانون بڑا سخت ہے. قانون کے اندر جو ہے کہ انسان نہیں چاہ رہا تو اس کو پھانسی دے دی جاتی ہے. صحیح. جبکہ اتنی بڑی تلخی موجود ہے، بیکاز تبھی تو کہتے ہیں نا قانون اندھا ہے، تو اس کے پاس جو چیز ہوگی وہ اسی چیز کے مطابق فیصلہ کرے گی. جو قانون ہے اس کے تحت فیصلہ کرے گی، جو ثبوت ہیں اس کے تحت فیصلہ کرے گی، چاہے وہ ثبوت جھوٹ گھڑ دیے ہوں. مگر اگر بچے کی رائے کی اہمیت ہوتی ہے، بچے کی رائے کی ضرور اہمیت ہوتی ہے. اور ویسے ہی میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اگر ایک بچہ جو ہے وہ ایک لمٹ کے بعد باپ کو مل بھی گیا، تو جب 18-19 سال کا ہوگا وہ خود ہی ماں کے پاس چلا جائے گا. صحیح. اچھا مطلب اس کے بعد وہ 18-19 سال کے بعد وہ خود مطلب اپنے فیصلے کرنے کا جائے گا. آفٹر 18 ایئرس تو وہ میجر ہے، وہ میچور ہے، he can or she can decide what she wants to do. ٹھیک ہے نا. تو جیسے کہ ہمارے مطلب اس میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے لڑکا ہو چاہے لڑکی ہو، کیونکہ 11 سال کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ لڑکیوں کو تھوڑی ماں کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. ہاں جی بالکل. تو اس میں بھی کچھ اس طرح کا ہے. ہاں جی میں اسی پہ آ رہا تھا کہ پہلی بات یہ ہے کہ جیسے کہ آپ نے سنا ہوگا تھوڑا سا سے بلا واسطہ ریلیٹڈ یہ بات ہے کہ بچیوں کی یا بچوں یا ایون لڑکوں کی چھوٹی عمر میں شادی کر دی جاتی ہے. اب جب وہ 18 سال کی عمر میں ہوتے ہیں تو وہ اپنی شادی کو کالعدم قرار دے سکتے ہیں. اچھا. وہ تو بچے کے ماں باپ نے بہت زیادہ رواج ہے، عام دیہاتوں میں بہت زیادہ رواج ہے. ہاں جی نکاح پڑھا گیا. لیکن یہ کہ اگر ایک لڑکی بڑی ہوئی 18 سال کی ہوگی اور وہ یہ سمجھتی ہے کہ وہ شخص کو پسند ہی نہیں کرتی، یا ایون ایک لڑکا جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس لڑکی کے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتا، تو وہ شادی کو مطلب عدالت یا مطلب قانون کے تحت جو ہے اس شادی کو ختم کر سکتا ہے. اچھا اگر کسی لڑکی کی چھوٹی عمر ہے اور اس کی کسی بڑی عمر کے آدمی سے شادی کر دی جائے تو وہ جب 18 سال کی ہوگی تو وہ بھی اس کو خود بالکل کر سکتے ہیں. اس کو یہ حق ہے، اس کا یہ رائٹ ہے، کیونکہ وہ بالغ ہو گئی ہے، وہ اپنے فیصلے جو ہے ایز اے سٹیزن آف پاکستان جو ہے وہ اپنے فیصلے خود کر سکتی ہے، قانون کا سہارا لے سکتی ہے. صحیح سے. بہت مزہ آیا، بہت زبردستی باتیں آپ سے، بہت انٹرسٹنگ کوشچنز. یوں کہوں گی کہ بہت سارے لوگوں کو نہیں اویئرنیس، جیسے کہ آپ نے شروع میں بتایا کہ گھریلو جھگڑے ہوتے ہیں جن کو وہ خود بھی سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، بٹ یہ کہ وہ عدالت پہنچ جاتے ہیں. اور کچھ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے بڑے بگ ایشوز بھی ہوتے ہیں جن کو عدالت میں لے جانا چاہیے مگر وہ خاموشی سے بیٹھ جاتے ہیں، تو مسئلہ وہیں کا وہیں رہتا ہے. تو یہ کہ ہمارے یاسر ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت اچھے کچھ ٹیکنک سوالات بھی تھے جو شاید ان کی اپنی لینگویج میں تھے. ہمارے ویورس کو انہوں نے کافی آسان کر کے بتانے کی کوشش کی، یقیناً آپ کو سمجھ میں آئے ہوں گے. اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہے کچھ کسی بھی کیس سے متعلق تو وہ آپ ہمارے فیس بک کے پیج thelifetv.tv پر ہمیں بھیج سکتے ہیں، ہم آگے کو فارورڈ کر دیں گے. تو ابھی ہمارا سیکنڈ سیگمنٹ باقی ہے. سیکنڈ سیگمنٹ میں کون سے گیسٹ ہوں گے دیکھنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے لائف کی سب.
Asia Malik and you are welcome to my world of designing. I'm designing for my overseas clients since last 15 years and अब मैंने पिछले 1 साल से अपनी ब्रांड यहाँ पाकिस्तान में लॉन्च की है और अब मेरी ईद कलेक्शन आने वाली है जिसमें मैंने समर्स के लाइट कलर्स उठाए हैं, सॉफ्ट मटेरियल उठाया है और ईद के हवाले से क्योंकि मेरे सामने देखा कि लड़कियाँ चूड़ियाँ पहनेंगी, मेहंदी लगाएंगी, तो मैंने वेस्टर्न कट्स पे इतना फोकस नहीं किया. मैंने स्ट्रेट कुर्तास पे काम किया है, उस पर मैंने नेक लाइन पे मैंने लाइट वर्क दिया है ताकि क्योंकि समर है तो लाइट फीलिंग्स हों और लाइट कलर्स की वजह से कूल फीलिंग्स आएँ. और मैंने कुर्तास के दामन पे काम किया और कुछ कलर्स भी डाले ताकि ईद की वजह से थोड़ा सा कलरफुल इफेक्ट भी आ जाए. तो मटीरियल में मेरे पास शफोन, खद्दी नेट और लेसेस बहुत इन हैं और बहुत लोग शौक से पहन रहे हैं. तो मैंने लेसेस को बहुत डिफरेंट तरीके से यूज़ किया कि उसमें स्टाइल भी दे दिया है और सिंपलिसिटी भी है और आपको ये क्लाइंट को पहनने में हैवी फीलिंग्स भी नहीं आएंगी. तो ये मेरे स्पेशल कलेक्शन मेरी ईद पर आ रही है. मुझे बहुत अच्छा लगता है कच्चे रेशम के साथ पूरे सितारे और मोती का को मिक्स करके काम करना, उससे यूनिक डिफरेंट चीज़ बन जाती है. जी मैं झलक आपको दिखाऊँ. जैसे ये है, ये हल्का और डाउन को मिक्स करके कट दिया है. उसके साथ ये कच्चे रेशम का काम है. आप देख रहे हैं कि इसमें डायमंडीज भी है और दबका नक्की भी है ताकि ब्राइडल वेडिंग ड्रेस का एक लुक आ जाए. उसके बाद सीक्वेंस का फैब्रिक यूज़ किया है. अगर इसी को मैं प्लेन फैब्रिक के साथ ये चीज़ लगाऊंगी तो आप इसको सेमी फॉर्मल के तौर पर भी पहन सकते हैं. और इसके बैक पे भी ये चीज़ दी है जो इसको बहुत यूनिक कर रही है. और इसको हम प्लेन सॉफ्ट मटेरियल पे भी यही चीज़ हम नेक लाइन बॉर्डर किसी में भी हम इसको कर सकते हैं. गाउन में भी हम इसे विंटर्स में अगर हम इसको मोटे कपड़े पे गाउन्स पे भी दे सकते हैं. तो बहुत खूबसूरत और यूनिक चीज़. Now everyone asks why Asia Malik? Because मैं अपनी क्लाइंट की अकॉर्डिंग देयर पर्सनालिटी उनके जोड़े डिज़ाइन करती हूँ एंड मैं क्वालिटी पे कंप्रोमाइज़ नहीं करती. तो मेरा काम बहुत यूनिक होता है और क्वालिटी वर्क होता है और प्योर फैब्रिक होता है. माई प्राइजेज आर नॉट वेरी मच हाई. इट्स स्टार्टेड फ्रॉम 6,000 onwards. So come and be a part of Asia Malik. करिस्तानी बाजार है, उनको आजादी है. जो मस्जिदें बनाए उनको आजादी है, सबको आजादी है. तो इनके ऊपर क्यों पाबंदी कर रहे हैं? बात कर रहा था, ये मुल्क जो हमने हासिल किया था कि प्रॉक्सी वॉर लड़ने के लिए हासिल किया था. तबर्रा से मुराद सबसे पहली बात तो ये कि गाली नहीं. ये नहीं है मलिक के साथ दहशतगर्द नहीं है. मलिक के साथ लश्कर जंगी दहशतगर्द नहीं है. वो नहीं बैठे थे स्टेज. अहले सुन्नत वल जमात का तो नाम इस्तेमाल करते ना. अंजुमन सिपाही साहबा थी, सिपाही साहबा पाकिस्तान बनी और अब अहले सुन्नत वल जमात जो कि एक मकतब का नाम है वो एक तंजीम ने इख्तियार किया. साहबा किराम खुलफाए राशिदीन हमारे लिए तकद्दुस है. बात करने दो ना यार, फिर आप बोलो ना, मुझे जाने दो. आपको कहने में मतलब कि सिर्फ हमें थ्रेट अमेरिका से इंटरनल कोई थ्रेट. जो लोग शिया सुन्नी इत्तेहाद के खिलाफ काम करते हैं हम उनकी मजम्मत करते हैं. हम सबको मजम्मत करनी चाहिए. हुसैन किसी एक फिरके का नाम नहीं है ना, वो उन्होंने एक फिरके के लिए कुर्बानी दी है, उम्मत मुसलमान के लिए कुर्बानी दी है. कितने अहले सुन्नत उलमा उठे कि हजरत उमर की शहादत या तो मुहर्रम नहीं है. ये आप क्या फसाद फैला रहे हो? जब तक असबाब खत्म नहीं होंगे ये फसाद फांसियों से भी खत्म नहीं होंगे. हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि जितनी दहशतगर्दी की कार्रवाई ये दहशतगर्दी खत्म होनी चाहिए. इनको सही बात. तहकीकात होनी चाहिए तो सजा मिलनी चाहिए. Assalamualaikum, this is your host Zohaib Hashmi and you're watching Sports Hour. I have brought some news and updates from the sports world what happened in the last week.
Australia towards to England. Let's talk about some other news from Formula 1. Keep watching livetv.tv. And next weekend I'll bring you some latest news from the sports world. वेलकम बैक टू लाइव की सुबह। जैसा कि मैं आपको हमेशा कहती रहती हूं कि अगर आपके अंदर भी कोई हिडन टैलेंट है तो आप हमारे फेसबुक के पेज thelivetv.tv पर जाकर अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हैं। और उसके अलावा हमारा पेज है thelivetv.tv, हमारी वेबसाइट है thelivetv.tv, वहां पर भी जाकर आप अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हैं, अपनी अटेंडेंस लगवा सकते हैं। और जो आपके अंदर टैलेंट है वो आप हमें लिखकर भेजिए, कोई वीडियो भेजिए या जो भी आप अपने बारे में लिखकर भेजेंगे उस पर मेरी टीम जो है वो आपसे कांटेक्ट करेगी। तो आज हमारे साथ भी एक न्यू टैलेंट मौजूद है। न्यू तो मैं यूं नहीं कहूंगी बट टैलेंट मौजूद है क्योंकि वो गुज़िश्ता 10 सालों से जो है वो सिंगिंग भी कर रहे हैं, पोएट भी हैं। हमारे साथ मौजूद है अली उदास शेख। आइए इनसे कुछ बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप अली? अच्छा अली, कुछ अपने बारे में व्यूअर्स को बताइए कि आपने कब से जो है सिंगिंग का आगाज किया और अब जैसे कि आपने बताया कि 10 साल हो गए, तो यहाँ पे तो अमूमन ऐसा होता है कि कोई भी गाता है और उसकी आवाज लोगों को भाती है और वो फौरन जी भाई लोग उसका नाम पहचानने लगते हैं। तो आप अभी तक स्ट्रगल कर रहे हैं, क्या वजह है? देखिए, नए साल का आगाज है और बड़ी खुशाइंदा बात यह है कि आप लोगों ने मुझे बुलाया प्रोग्राम में, बड़ा मशहूर मैं आप लोगों का। तो बात यह है कि हमारे यहाँ मीडिया में जो लोग पैसा खर्च करते हैं वही आ जाते हैं। सही। वही टैलेंट जो 40 साल से खिदमत कर रहा है हमारे मुल्क की, कोई नहीं जानता। अगर वो टैलेंट पड़ोसी मुल्क में जाकर अपने आप को बनवाता है, पैसा खर्च करो। अच्छा, यहाँ मैं आपकी बात से इख्तिलाफ करूंगी कि पैसा खर्च करो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे नाम हैं जो स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड से नहीं आए, बट ये कि सिर्फ टैलेंट के बलबूते पे उन्होंने अपने आप को मनवाया है। कुछ परसेंट लक, फिर इस पे लक डिपेंड करता होगा। लक पे है, क्योंकि अल्लाह ताला अगर हाथ थाम ले इंसान का तो बेटा हो जाता है। सही। अच्छा, तो कैसे सिंगिंग, क्या कैसे सोचा, कैसे आगाज किया? क्या मतलब घर वाले कहते होंगे आवाज बहुत अच्छी है, किस तरीके से शौक हुआ? अगर आपको कोई समझता है तो उसको भी ये जरूरी है समझना कि आपके टैलेंट को सहारा दे, साथ दे आपका। तो जितनी भी मेहनत मैंने की अपने म्यूजिक के हवाले से, तो उसका आउटपुट ये है कि कम से कम हम जहां भी किसी भी उस्ताद लोगों के सामने जब बैठ के गाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं कि हाँ यार वाकई कुछ आपने पाया। सही। तो फिर आप जो है हमारे व्यूवर्स की जो है वो सुबह खुशगवार बनाइए और कोई अपनी पसंद का कोई म्यूजिक जो है, अपनी पसंद का कोई सॉन्ग, गजल कह लीजिए, जो आपको पसंद है, जो आपको लगता है कि मैं जब गाता हूँ वो बहुत अच्छे तरीके से डिलीवर होता है, लोगों को समझ आता है, वो फिर आप हमें सुनाइए। जरूर, बिल्कुल सुनाएंगे। असल में ये है कि अब देखें ना, वही वाली बात है कि बहुत सारी चीजें होती हैं जहन में। तो अब नया साल है तो मैं ये चाहता हूँ कि एक ऐसी गजल हो जाए जिसमें अल्लाह पाक का भी नाम हो, गजल भी हो। बिल्कुल बिल्कुल। बड़ी मशहूर सी गजल है। खुदा हमको ऐसी खुदाई न दे के अपने सिवा कुछ दिखाई न दे। खुदा हमको ऐसी खुदाई न दे के अपने सिवा कुछ दिखाई न दे। खुदा हमको ऐसी खुदाई न दे। हमें अपनी चादर में यूं ढांप लो, हमें अपनी चादर में यूं ढांप लो। जमीन आसमां कुछ दिखाई न दे
کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے خدا، ہم کو ایسی خدائی نہ دے. خدا ایسے احساس کا نام ہے، خدا ایسے احساس کا نام ہے، رہے سامنے اور دکھائی نہ دے. کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے خدا، ہم کو ایسے خدائی نہ دے. خطاوار سمجھے گی دنیا تجھے، خطاوار سمجھے گی دنیا تجھے، اب اتنی زیادہ صفائی نہ دے. کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے خدا. زبردست زبردست، بہت اچھی. ایک تو آپ نے حمد پڑھی اور جو ہے کافی دل سے پڑھی، تو کافی درد مجھے محسوس ہوا آپ کی آواز میں. اداس تخلص ہے تو وہ یہی تخلص اداس ہے، اس کے بھی بیک گراؤنڈ پہ بات کرتے ہیں. بٹ یہ کہ اتنا درد، کوئی چوٹ کھائی ہوئی ہے آپ نے یا زمانے کی تکلیفوں سے تنگ آئے ہوئے، کیونکہ عموماً ہمارے یہاں جو کانسیپٹ سمجھا جاتا ہے، شاعروں کو لوگ نہیں سمجھتے، ان کی فیلنگز کو نہیں سمجھتے. بٹ ایسا ہوتا ہے کہ جو بھی شاعر اپنی فیلنگ ایکسپریس کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ شاعر بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں، وہ آس پاس کے انوائرمنٹ کو بھی دیکھ کر اس کو بھی اپنی فیلنگ میں ڈھال لیتے ہیں. بٹ لوگوں کا پہلا کوشچن یہی ہوتا ہے کہ بھائی کس چیز کا دکھ ہے، کیا غم ہے جو چھپا رہے ہو. ہر انسان جو ہے وہ سینسیٹیو ہوتا ہے، لیکن شاعر کا جو ہے وہ ذرا مزاج بالکل بھی ہوتا ہے. اس کی میری وجہ یہ ہے کہ دیکھیں، ایکچولی ان مائی چائلڈہڈ مائی پیرنٹس ور ڈائڈ. پیرنٹس تو نہیں ہے میرے، اللہ کو پیارے ہو گئے، ٹھیک ہے. میرا کوئی بہن بھائی بھی نہیں ہے، سپورٹ کرنے والا کوئی بھی نہیں سوائے اللہ کے. بس صرف زندگی تو جس کو اللہ سپورٹ کرے تو اس کو تو کسی کی ضرورت بھی نہیں. میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ بس وہ اللہ نے دوست ایسے دے دیے مجھے کہ جن کے سہارے یہ اسٹرگل کرتا اور ایک دن انشاءاللہ میں اپنی منزل انشاءاللہ ضرور پہنچ جاؤں گا. تو وہ یہی وجہ ہے کہ ایک تو مجھے سہارا اتنا رشتہ داری کے حوالے سے کسی نے نہیں دیا، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ کہ فائنینشلی آپ کو پتا ہے کہ جو فائنینشلی اسٹرانگ ہے تو وہ سب کچھ کر سکتا ہے. باقی لگ تو آپ نے بتایا کہ وہ لگ تو انسان صحیح. اچھا، تو یہ جو اداس تخلص رکھا، جی، یہ کسی سے انسپائر ہو کے رکھا یا کیا وجہ تھی جو اداس؟ بس میرے ذہن میں خود یہ آیا کہ اداسیاں زیادہ مجھے گھیرے ہوئی ہوتی ہیں اکثر جو ہے. تو پھر آپ نے اس پہ کوئی نظم بھی لکھی ہوگی اداسی کے حوالے سے؟ نظمیں شاعری بہت ساری لکھی ہیں. ایک اداس پہ ایک شعر بھی سنا دیتا ہوں بلکہ آپ کو، کہ تم سے ملنے کی شکایت نہیں کرتا ہوں اداس، تم سے ملنے کی شکایت نہیں کرتا ہوں اداس، زندگی بھر کا سہارا تیری تلاش میں ہے. اچھا، جیسے کہ آپ نے بتایا شعر و شاعری، مجھے بھی شعر و شاعری سے کافی شغف ہے. میں نے بھی اداسی پہ ایک نظم لکھی، اس کی ایک لائن مجھے یاد آ رہی ہے تو میں نے کہا وہ سنا دوں. اداسی وہ جو من کے مندر میں جلنے والے دیے کو ایک پل میں بجھا دے. یہ اس کی ایک لائن ہے، پوری نظم میں پھر کبھی سناؤں گی. بٹ یہ کہ آپ نے اداسی کا تذکرہ کیا تو میں نے کہا آپ بتا دوں کہ اداسی وہ ہوتی ہے جو من کے مندر میں جلنے والے دیے کو ایک پل میں بجھا دے. یعنی کہ اگر آپ کے اندر کوئی خوشی ہے، کوئی امید ہے، کوئی کرن ہے، کوئی جوش ہے، کوئی جذبہ ہے، تو اداسی کی لہر اس طرح سے آتی ہے، کبھی کبھی اچانک سے حملہ آور ہوتی ہے کہ وہ جو روشنی، کرن، جوش اس کو 1 منٹ میں ختم کر دیتی ہے. لیکن میں نے اپنی محبت سے اور اپنے کوشش سے کبھی بھی اس کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیا. اور میرے جتنے بھی احباب دوست ہیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ میں خود اداس ضرور رہتا ہوں لیکن ان کو اداس نہ رکھوں، ان کو کبھی اداس. تو پھر کیا آپ ان کو نظمیں نہیں سناتے، لطیفے سنا دیتے ہیں؟ خوشی تو جب اداس آپ کا تخلص ہے تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ پھر آپ شاعری جو ہے نا وہ اداس ہی کرتے ہوں گے. نہیں، چٹپٹی شاعری بھی کرتے ہیں. اچھا، بہت سارے دوست کہتے ہیں یار اداس بھائی کیا ہوا، جلی سڑی شاعری لکھتے ہیں، کچھ نیا لکھا کریں. ہاں، تو کوئی چٹپٹی شاعری سنا دیں صبح. بالکل کیوں نہیں. ایک میں نے لکھا تھا کہ ایک مہمان کی گیسٹنگ کی بڑا مزہ آیا، ان سے آنکھوں کی چیٹنگ کی بڑا مزہ آیا، اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے عشق میں لیکن نئی ہے سیٹنگ کی بڑا مزہ آیا، اور بچے بوڑھے یہی کہتے ہیں کہ لو از لائف،
آج ہم نے بھی ٹیسٹنگ کی, بڑا مطلب کافی. اچھا, کچھ اس طرح نہیں لکھا سوشل ایشو پہ کہ جی سبزیاں مہنگی ہو گئی تو یہ ہو گیا, اس طرح پہ کچھ نہیں کیا؟ کیونکہ جو مزاحیہ شاعری کرتے ہیں وہ ذرا تھوڑا اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں, بیگم کے فیشن کو ٹارگٹ کرتے ہیں, سبزیوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں, پیٹرولیم مصنوعات کو ٹارگٹ کر لیتے ہیں, بجلی کے بلوں کو, گیس کے بلوں کو ٹارگٹ کر لیتے ہیں. بالکل یوٹیلائزیشن کا مسئلہ ہے کہ غلط استعمال ہوتا ہے ہمارے یہاں. جب انٹرنیٹ نیا آیا تھا تو لڑکیاں شڑکیاں بھی اس میں انوالو ہو گئیں, وہ انٹرنیٹ پہ اور چیٹنگ وغیرہ, یہ ان پہ میں نے لکھا تھا, ایک تنزیہ میں نے نظم لکھی تھی کہ آپ ایسا ای میل کرتے ہیں شرم نہیں آتی, یہ برٹش کھیل کرتے ہیں شرم نہیں آتی, تمہیں تاکید کرتے ہیں نماز پڑھنے کی, زندگی تیل کرتے ہیں شرم نہیں آتی, بھائی اپنی عزت کو بڑا کر تو زمانہ دیکھے, آپ بڑے نیل کرتے ہیں شرم نہیں آتی, آپ بڑے نیل کرتے ہیں ناخن شرم نہیں آتی, اور حلال رزق کمانے میں کیا برائی ہے, جسم کو سیل کرتے ہیں شرم نہیں آتی. اور مجھے تو یہ موضوع چھیڑنے میں عجیب لگتا ہے, آپ ڈیٹیل کرتے ہیں شرم نہیں آتی, اور اپنی حیات تو اداس خدا کی نعمت ہے, آپ اسے فیل کرتے ہیں شرم نہیں آتی. اچھا, آپ کو کافی مطلب طنز بھی ہے, کچھ اصلاح کا پہلو بھی ہے آپ کی, یہ جو آپ کی جسے آپ چٹپٹا تھوڑا کہہ رہے تھے کامیڈی شاعری میں. اچھا, میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کوئی آپ کو اچانک سچویشن دی ہو اور آپ نے کتنی دیر لگتی, کبھی ایسا ہوا ہے فرینڈز نے بولا بھائی اس پہ شعر بناؤ ذرا؟ بہت دفعہ. میں ایکچولی آدر موٹرز میں کام کرتا تھا, تو وہاں پہ مجھے اچانک سے کسی نے کہا کہ کل جو ہے نا شو ہے ہمارا, انہوں نے پاکستان کی پہلی گاڑی تھی ریوو کے نام سے, ایک گاڑی پاکستان نے ایجاد کی تھی اپنی, جو کہ بدقسمتی سے وہ بیچاری کامیاب نہیں ہو سکی, تو انہوں نے کہا اس پہ کچھ کرنا ہے. میں نے کہا بالکل. میں نے ریوو گاڑی پہ گانا اسی وقت لکھا, مطلب ودن 5 منٹ کے اندر. ایک کمپوزیشن, نئی کمپوزیشن کے لیے تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے, لیکن ایک ٹیون میرے ذہن میں آ گئی تو میں نے اسی پہ فوراً گانا بنایا, بلکہ میں آپ کو بھی شیئر کرنا چاہوں گا وہ گانا ہماری ریوو گاڑی پہ. او جے ایڈم سے نکلی کار, ایڈم عمر جبران ان کا پارٹس جہاں بنتے گاڑی کا, او جے ایڈم سے نکلی کار, وہ گاڑی ہے سوزکی خیبر ہو کوریا. چلیں وہ تو صحیح ہے, ٹھیک ہے, لیکن چلیں آپ اتنے ٹیلنٹڈ ہیں تو ذرا بتائیں, اگر ہمارے پروگرام کا نام ہے لائف کی صبح, تو کیا بنائیں گے؟ ایک ہمارا جو شو ہے اس کا بیسک مقصد نیو ٹیلنٹ کو پروموٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور ایسے گیسٹ بلانا ہے جن سے لوگوں کو اویئرنیس حاصل ہو. صرف شور شرابہ نہیں کرنا, ہلا گلا نہیں کرنا, پروگرام کی ریڈنگ نہیں بنانی. مقصد صرف اتنا ہے کہ لوگ جن ایشوز پر بات کرتے ہوئے گھبراتے ہیں یا نہیں کر پاتے, ان کو اتنی اویئرنیس نہیں ہوتی. جیسے کہ ہمارے پہلے سیگمنٹ میں ایڈوکیٹ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے تمام ایشوز ڈسکس کیے, تو وہ اصل جو بیسک سچی جو معلومات ہے وہ ویورز تک پہنچانا تاکہ ان کی زندگی میں کام آئے. یہ ہمارا ایک موٹو ہے نا شو کا. تو نام ہے لائف کی صبح, ٹھیک ہے, صبح صبح. تو کیا آپ اس پہ کیا 4 لائنیں بنائیں گے؟ اچھا, 4 لائنیں بنانی. لائف کی صبح ایسے آتی ہے, لائف کی صبح ایسے آتی ہے. اچھا, آپ ایک کام کریں, تھوڑا سا ٹائم لے لینا, ہم بریک پہ چلے جاتے ہیں. چلیں, تو بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو پھر تب تک آپ تیار کر کے رکھیے گا. تو ویورز, یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا, اور بریک کے بعد واپس آئیں گے اور علی اداس صاحب سے جانیں گے کہ انہوں نے کیا لائف کی صبح کے لیے نئی کریٹو لائنز بنائی ہے. تو دیکھتے رہیے لائف کی صبح. السلام علیکم, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں لیونگ لائف ود سائدہ فرنام آن www.thelifetv.tv پر. آج بھی جو میرے مہمان ہیں وہ ایسے ہی ایک درخشہ ستارے ہیں جو ہمارے چینل کے لیے انہوں نے ٹائم دیا. ریحان اللہ والا صاحب. خواہش ہے کہ میرا جو پیغام ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ جائے. آج کل کے پیرنٹس یہ کیوں چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ یہی کام کرے جو ہم چاہ رہے ہیں, وہ نہ کرے جو وہ چاہتا ہے. پیشنس ڈیولپ کریں اپنے اندر بھی, اپنی قوم کے اندر بھی, باتیں کریں ایسی کہ پیشنس ڈیولپ کریں. لیکن آپ نے جب بتایا کہ آپ اینیملس کے ڈاکٹر ہیں تو میرے لیے تھوڑا سا عجیب لگا. ہمارے پاکستان میں لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے اینیملس رکھنے کے حوالے سے, کافی زیادہ ایشوز ہیں. ہم آپ کو بتاتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں اور ان لوگوں کے کام کے بارے میں. کہ میری ہومیوپیتھی بھی فیلڈ ہے, حجامہ بھی فیلڈ ہے, اور ایکو پریشر بھی فیلڈ ہے. حجامہ کیا ہے؟ کہ جو فاسد خون ہوتا ہے وہ ایک خاص میتھڈ کے ذریعے جو ہے وہ نکالا جاتا ہے, اور اس سے آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں.
इसी तरह लाइव टीवी के साथ रहिए और देखते रहिए। Assalamu alaikum, this is your host Zohaib Hashmi and you're watching Sports Hour. I have brought some news and updates from the sports world, what happened in the last week. Australia tours to England. Let's talk about some other news from Formula 1. Keep watching livetv.tv. And next weekend I'll bring you some latest news from the sports world. वेलकम बैक व्यूअर्स। जैसे कि ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको बताया था, बल्कि अली उदास से फरमाइश की थी कि वो लाइव की सुबह के लिए कुछ कहें, कुछ अशियार जो हैं वो लिखें, तो वो उन्होंने मेरे ख्याल लिख लिए हैं, तो आप सुनाना चाहेंगे? हाँ जी बिल्कुल, 4 लाइनें मैंने लिखी है बेबी कि लाइफ की सुबह सबका दिल, लाइफ की सुबह सबका, लाइफ की सुबह सबका दिल, नए टैलेंट की है मंजिल, देखो देखो दुनिया में लाइव टीवी की मच गई हलचल। सही, तो इंशाल्लाह हम चाहते हैं चलें, ये तो बहुत अच्छी, सही। अच्छा, जैसे कि आपने बताया कि आपको कोई सिचुएशन भी दे दी जाती है, तो उमूमी तौर पर वैसे किस तरह की शायरी करते हैं नॉर्मली? जो मैटर, जैसे जब मैंने आपसे पूछा कि आप उदास शायरी ज्यादा करते होंगे, तो आपने कहा नहीं, मैं तो हर तरह की शायरी कर लेता हूँ। तो वैसे किस तरह की शायरी करते हैं और क्या मतलब अपना मजमूआ तैयार आपने कर लिया है, पब्लिश कराने का इरादा है? बिल्कुल, मेरे काफी 2 से 3 बल्कि मजमुए तैयार हैं, बस वो पब्लिश के चक्कर में हैं। तो उनमें से बल्कि मैं आपको एक गजल भी सुनाना चाहूंगा जी जी बिल्कुल अपने मजमू से। अच्छा, ये भी बाकायदा पोएट्री जो है वो सीखी जाती है, वजन में आती है? बिल्कुल बिल्कुल, हमारे मेरे उस्ताद हैं सईद मेहताब शाह साहब, हाँ, वो टी आर्टिस्ट भी हैं, डायरेक्टर भी हैं, प्रोड्यूसर भी हैं। आप पहले गजल सुनाएं, फिर मैं लोगों के लिए पूछूंगी, क्योंकि आजकल फेसबुक पे भी एक बड़ा ट्रेंड है कि 2 लाइनें जो बना लेता है वो शायर बन जाता है। तो थोड़ा सा ये बताइएगा कि शायरी करने के क्या तरीकेकार होते हैं, किस तरीके से हम शेर को वजन में करते हैं? पहले आप अपनी गजल सुना दीजिए। जरूर। तू सदा चांद रहा हम भी आसमान रहे, तू सदा चांद रहा हम भी आसमान रहे, दूर रहकर भी सनम तेरे दरमियान रहे। तू सदा चांद रहा हम भी आसमान रहे, दूर रहकर भी सनम तेरे दरमियान रहे। तुमने फूलों की तरह मेरी पजीराई की, तुमने फूलों की तरह मेरी पजीराई की, हम कांटों की तरह तेरे बागबान रहे। और तुमको छोड़ा तो गुमराह हो गए जाना, तुमको छोड़ा तो गुमराह हो गए जाना, तेरी सोहबत में रहे साहिबे ईमान रहे। और मैं किसी और का होकर भी तेरी जान रहा, मैं किसी और का होकर भी तेरी जान रहा, तुम किसी और के होकर भी मेरी जान रहे। तुम मेरी जीस्त में आते मेरा नसीब न था, तुम मेरी जीस्त में आते मेरा नसीब न था, मेरे अरमान थे अरमान के अरमान रहे। और इतना आसान न था तुमसे दोस्ती करना, बहुत मुश्किल तेरी उल्फत के इम्तिहान रहे। तुमने हर दिन कभी पैगाम में कमी न की, आजकल तो SMS का दौर है आपको पता है। तुमने हर दिन कभी पैगाम में कमी न की, इसलिए हिजर के लम्हात सब आसान रहे। और एक हम थे कि हमसे दोस्त संभाले न गए, एक हम थे
کہ ہم سے دوست سنبھالے نہ گئے، ایک تم تھے کہ دشمنوں پہ مہربان رہے، اور تیرا یقین تھا مجھ پر تو تیرے ساتھ رہا، ورنہ کچھ لوگ بہت ہم پہ بدگمان رہے۔ وہ تھا معصوم تو شمار فرشتوں میں رہا، وہ تھا معصوم تو شمار فرشتوں میں ہوا، ہم گنہگار تھے انسان کے انسان رہے، تیری قربت کا دیا ساتھ ساتھ جلتا رہا، اداس ہر قدم پہ ظلمتی طوفان رہے۔ وہ تھا معصوم تو شمار فرشتوں میں ہوا، ہم گنہگار تھے انسان کے انسان رہے۔ گڈ، زبردست۔ اچھا، جیسے کہ میں نے آپ کی غزل سنانے سے پہلے پوچھا تھا کہ اس میں بھی ہوتی نظمیں ہوتی ہیں، بہر ہوتی ہے، اور پتہ نہیں ہے مطلب اس طرح کی بہت ساری ان کی وہ ہوتی ہے جس میں اس کو کیٹیگرائز کرتے ہیں جی، یہ نظم ہے، یہ غزل ہے، یہ غزل شعر میں ہے، یہ ہائیکو ہے، جی ٹھیک ہے نا؟ تو کیا جب غزل لکھی جاتی ہے کس طریقے سے اسے وزن میں کیا جاتا ہے؟ صرف قافیے ملا دینے سے تو غزل نہیں بن جاتی، ایسا نہیں ہوتا۔ تو آپ ایک تو وزن میں کیا کس طریقے سے کہتے ہیں آپ؟ کیونکہ آپ نے کہا کہ میں نے یہ سیکھا ہے، جی بالکل، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ ہمارے ویورز کو بتائیے تاکہ اگر جو شاعری کرتے ہیں تو ان کو بھی اس سے کچھ استفادہ حاصل ہو۔ وزن صرف یہ نہیں ہوتا کہ دیکھیں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اوپر کی 8 لائنیں ہیں، 8 لائنیں میں سے ایک لائن جو ہے اوپر والی اس میں 8 الفاظ ہیں، تو ضروری نہیں کہ نیچے والی میں بھی 8 ہی الفاظ ہونے چاہیے۔ وہ ہم یہ کرتے ہیں کہ وزن وہ جو ہم جو بولتے ہیں تو اس کی ناپ تول اپنے ذہن سے کرتے ہیں کہ میئرمنٹ کرتے ہیں۔ کیسے؟ جیسے ایک شعر ہے کہ وہ عکس بن کے میرے چشم تر میں رہتا ہے، وہ عکس بن کے میرے چشم تر میں رہتا ہے، عجیب شخص ہے پانی کے گھر میں رہتا ہے۔ صحیح۔ تو اب یہ اوپر والی لائنیں کا جو ہے نا الفاظ وہ 8 ہے، نیچے والے کے 7 ہے، لیکن کیسے کہنے میں کیسے بیلنس کیا اس کو؟ کیوں کس طریقے سے مینج ہو گیا یہ گوڈ گفٹیڈ ہے؟ نہیں، یہ میں پوچھ رہی ہوں کہ کیا ٹیکنیک ہوتی ہے وہ لوگوں کو بتائیں، وزن کیا کیسے جاتا ہے؟ جیسے آپ نے کہا اوپر 8 ہے نیچے 7 الفاظ ہیں، کیسے مینج کیا جاتا ہے؟ اگر ایک لفظ ہے محبت تو کیا وزن ہے اس کا؟ کس طریقے سے کیٹیگرائز کرتے ہیں؟ میم ہے، بے، تے، اس طرح یہ 4 ورڈ ہیں یا کیا ہوتا ہے؟ میں جاننا چاہ رہی ہوں نا آپ سے ویورز کے لیے۔ اسٹرکچر بنا ہوا ہوتا ہے آلریڈی۔ اچھا، محبت جو لفظ ہے کتنے اس میں کتنا وزن ہے اس کا؟ کتنے ہیں؟ محبت 4 الفاظ ہیں، اب کہتے ہیں صحبت 4 الفاظ ہیں، قربت 4 الفاظ ہیں۔ تو جب اس کو وزن کیا جائے گا تو اس لفظ کو 4 مطلب یہ کہا جائے گا کہ یہ 4 وہ ہیں؟ بالکل، فائلن کہتے ہیں ہم لوگ اس کو، فائلن کیونکہ وہ 4 2 الفاظ کا، جیسے میوزک میں 1 2 3 4 1 2 3 4 ایک بیٹ چل رہی ہوتی ہے جس کو ہم لوگ ماترے بھی کہتے ہیں، تو اس طرح شاعری میں بھی وہ جو ہے نا ان کی بیلنسی اس کاؤنٹنگ ہوتی ہے۔ کیسے؟ جیسے محبت لکھا، محبت ہے، نیچے بھی اس کے نیچے محبت جو ورڈ آئے گا 4 لفظوں 4 کا آئے گا۔ ہاں، لیکن وہ ایک اتفاق ہے کہ آپ یہ دیکھیں، اب جو سنگر جو ہوتا ہے اس کا فن یہ ہوتا ہے، سنگر کا ہی فن ہوتا ہے کہ وہ اپنے فن کے اعتبار سے اس چیز کو اس میں ڈالے۔ یہ بھی گوڈ گفٹیڈ ہے، انسان کے اندر آتا ہے، باقی سیکھنے سے یہ ہے کہ بندہ آہستہ آہستہ طرح۔ اچھا، پھر ہائیکو 3 لفظوں میں جو بات دوسرے کو سمجھ آ جائے اس کو ہائیکو کہتے ہیں؟ وہ نثر بھی کہتے ہیں اس کو۔ اچھا، اس کو نثر بھی کہتے ہیں، اس کی کوئی قید نہیں ہے۔ صحیح، اس کی کوئی قید نہیں ہے، لیکن اس میں وزن ہونا ضروری نہیں، کوئی ضروری نہیں ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ دل کی زبان ہے، جہاں سے اٹھائیں جہاں سے چھوڑیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ نہیں، لوگ شاعری کو بہت زیادہ ویسے لے لیتے ہیں، ایزی لے لیتے ہیں، بہت انڈر اسٹیمیٹ بھی کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس بہت بڑے بڑے شاعر گزرے ہیں۔ اگر ہم بات کریں شاعر مشرق علامہ اقبال کی، جنہوں نے جو ہے ہندوستان کا جو قومی نغمہ ہے وہ انہوں نے لکھا، بالکل بالکل، تو مطلب ہمارے پاس تو مطلب اتنے اچھے شعراء گزرے اور ان کی سوچ ایک ڈفرینٹ تھی، بٹ آج کل کے شاعروں کو اتنا مطلب انڈر اسٹیمیٹ کیا جاتا ہے، لو کیٹیگرائز کیا جاتا ہے، کیوں؟ کیا واقعی ان میں وہ اس پائے کے شاعر نہیں ہے، یا ہر کوئی بس درد فیل کرے اور شاعری کر لے تو وہ شاعر بن جاتا ہے؟ یہ جو پیشن ہے نا، پیشن شاعری کا، یہ اس قدر آ گیا ہے لوگوں میں کہ بس ہمیں سامنے آنا ہے اور اپنے دل کی بات کہنی ہے۔ بھائی دل کی بات ضرور کہیں، لیکن ہر چیز کا طریقہ کار ہوتا ہے۔ اگر جس پروسیس سے آپ گزر رہے ہوتے ہیں، اگر وہ آپ بالکل ایز اٹ از صحیح طریقے سے آئیں، صحیح راستے سے آئیں، جب جا کر سکتے ہیں، ورنہ نہیں کر سکتے۔ کیا لگتا ہے آپ کو مطلب شاعری کرنے کے لیے کیا ادب بھی پڑھنا ضروری ہوتا ہے؟ بہت ضروری، بہت۔ ادب صرف شاعری نہیں، ہاں، ہمارے استاد کہتے ہیں کہ بیٹا ادب کے بغیر کامیابی آپ کو مل ہی نہیں سکتی۔ میں نے بڑے بڑے خان صاحبوں کی جوتیاں اٹھائی ہیں کہ کچھ مل جائے۔ نہیں، میں اس کی بات نہیں کر رہی، میں کہہ رہی ہوں ادب،
लिटरेचर की बात, अच्छा वो पढ़ना जरूरी होता है, बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। वो आपको आपके जहन को एक बिल्कुल उस मकाम तक पहुंचा देता है। जब तक अदब नहीं पढ़ेंगे, लिटरेचर नहीं पढ़ेंगे, तब तक तो सवाल। शेर की खासियत तो उसी में होती है ना कि आप एक ऐसा शेर लिखो जिससे हर बंदा अपने मतलब का मायना निकाल सके। सादा लफ्ज हो हाँ, लेकिन वो दिल पे उतर जाए, दिल में भी उतर जाए, और हर बंदा, जैसे कि अगर मैं हूँ वो अपने मतलब की मीनिंग्स निकाल लूं, कोई दूसरा है वो अपने मतलब की मीनिंग्स निकाल ले, इस तरह की कोई शायर का काम ही यही है कि वो अपने तरह से ऐसी बात कह देता है कि लोग अपने अपने नजर से उनको देखते हैं, हर शेर को अपने हिसाब से, अपने जाविये से लेते। बिल्कुल, मैंने जो शायरी लिखी होगी मैंने अपने वो हकीकत पे लिखी होगी। चले, अच्छा थोड़ा सिंगिंग पे आ जाते हैं, तो कौन सा सिंगर जो है वो आपको बहुत पसंद है, जिससे आप इंस्पायर? मेरा जो फेवरेट है वो तो जगजीत सिंह है। जगजीत सिंह, तो बस फिर कोई जगजीत की गजल सुना दीजिए, जगजीत या मैं कोई फरमाइश करूं? कहते हैं तो ऐसा ना हो मैं फिर फरमाइश कर दूं, आपको वो सॉन्ग, वो गजल ना आती हो। 3 ऑप्शन है आपके पास। 3 ऑप्शन है? एक तो मुझे जो पसंद है वो है कि अपने ही घर में किसी दूसरे घर के हम हैं, अपने ही घर में किसी दूसरे घर के हम हैं, बिल्कुल फेवरेट है। आपने फेवरेट कहा तो फेवरेट की तो सारी कहा, अपने सफर के हम हैं। एग्जैक्टली, ठीक है ना? हाँ, चलिए मैं यही गुनगुना लेता हूँ, इसके अलावा कोई है? नहीं, यही। अपनी मर्जी से कहाँ अपने सफर के हम हैं, रुख हवाओं का जिधर का है उधर के हम हैं, अपनी मर्जी से कहाँ अपने सफर के हम हैं, पहले हर चीज थी अपनी मगर अब लगता है अपने ही घर में किसी दूसरे घर के हम हैं, रुख हवाओं का जिधर का है उधर के हम हैं, अपनी मर्जी से कहाँ अपने सफर के हम हैं। कोई और फरमाइश है तो बताएं। अच्छा, एक और बड़ी अच्छी उनकी गजल है, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। हाँ, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, आंखों में नमी हंसी लबों पर, आंखों में नमी हंसी लबों पर, क्या हाल है क्या दिखा रहे हो, क्या हाल है क्या दिखा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, जिन जख्मों को वक्त भर चला है, जिन जख्मों को वक्त भर चला है, तुम क्यों उन्हें छेड़े जा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। और कोई सही? नहीं, जबरदस्त, बहुत अच्छी गजल आपने सुनाई। अच्छा, और कुछ इस हवाले से बताइए, गजलें तो आपने सुनाई, कोई सॉन्ग के हवाले से बताएं जो आजकल के हमारे जो भी सिंगर हैं उनमें से कौन सा सिंगर पसंद है, किसकी गानों से आप ज्यादा इंस्पायर होते हैं? बेसिकली तो मैं गजल सिंगर खुद भी हूँ और गजल सी लाइक करता हूँ। सिंगर बट आज आपको मुझे गला सही थोड़ा लग नहीं रहा।
ہاں شاید موسم کا اثر ہے جو کراچی میں ایک دم سے اتنی شدید سردی ہو گئی ہے. اصل میں ایک ہفتے سے جو ہے نا میری طبیعت بھی خراب رہی ہے, گلا خراب ہے میرا, لیکن کمٹمنٹ جو ہوتی ہے وہ کمٹمنٹ ہوتی ہے. تو میں نے کہا اس لیے ویورز کو بتا دوں نا, تاکہ کیونکہ آواز آپ کی اچھی ہے لیکن یہ کہ تھوڑا کہیں کہیں گلا جو ہے وہ جواب دے دیتا ہے. ایک کام کرتے ہیں نا, ایک ہائی پچ کا گانا گاتے ہیں تاکہ وہ ساری جو کچرا وغیرہ ہے وہ ختم ہو جائے. کیا چلیں سنا دیں. تو لیکن ایک منٹ, وہ ہائی پچ کا گانا سنا دیں ویورز. یہیں پر جو ہے ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا ہے, لیکن ہم پروگرام ختم کریں گے علی سے سانگ سن کے, اور کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی لائف کی صبح میں. دیکھتے رہیے گا لائف کی صبح. پیٹ کی لت موہے سی لاگے ہو گئی میں متواری, بل بل جاؤں اپنے پیا کو ہے میں جاؤں واری واری, موہ سد بد نہ ہے رہی تن من کی یہ تے جانے دنیا ساری, بے بس اور لاچار پھروں میں, ہاری میں دل ہاری, ہاری میں دل ہاری, تیرے نام سے جی لوں تیرے نام سے مر جاؤں, تیرے نام سے جی لوں تیرے نام سے مر جاؤں, تیری جان کے صدقے میں کچھ ایسا کر جاؤں, تو نے کیا کر ڈالا مر گئی میں مٹ گئی میں, او ہو جی آہ جی ہو گئی میں, تیری دیوانی ہے دیوانی, تیری دیوانی ہے دیوانی, نی نی رے سا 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 نی رے سا رے گا نی سا گا ما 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 نی رے سا, عشق جنو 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 عشق جنو جب حد سے بڑھ جائے, ہنستے ہنستے عاشق سولی چڑھ جائے, عشق کا جادو سر چڑھ کر بولے خوب لگا لو پہرے رستے رب کھولے, یہی عشق دی مرضی ہے یہی رب دی مرضی ہے, یہی عشق دی مرضی ہے یہی رب دی مرضی ہے, تیرے بل جینا کیسا ہاں خود غرضی ہے, تو نے کیا کر ڈالا مر گئی میں مٹ گئی میں, ہو جی آہ جی ہو گئی میں, تیری دیوانی ہے دیوانی, تیری دیوانی ہے دیوانی.